अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला अस्हाबिही अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा हसिबना हिसाबन यसीरा, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ुलूबना अला दीनिक। अल्लाहुम्मा आनसी वहशतिना फ़ी क़ब्रिना, अल्लाहुम्मा अरहमना बिल क़ुरआनिल अज़ीम वजअलहु लना इमामन व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरना मिन्हु मा नसीना व अल्लिमना मिन्हु मा जहिलना वरज़ुक़ना तिलावतहु आना अल-लैलि व आना अन-नहारि वजअलहु लना हुज्जतन या रब्बल आलमीन। इंशाअल्लाह ताला आज जो हमारा, एक मिनट, स्क्रीन आ रहा है। आज जो हमारा है आयत नंबर 39 से आगे है। थोड़ा सा हम कल का रिकैप कर ले रहे हैं। आप लोग थोड़ा सा अपना ध्यान दीजिए। आप लोग का वीडियो ऑन हो जा रहा है, तो वो रुके एक मिनट, हम अपने इसमें कर देते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम लोग आयत नंबर 39 से आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। कल तो हम लोगों ने देखा था कि सूरतुल फातिहा में हमने अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ मांगी, और दुआ मांगने के बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने सूरह बकरा उतारा, और सूरह बकरा के अल्लाह सुब्हान ताला ने दूसरी आयत में कहा कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, और ये हिदायत है मुत्तकियों के लिए। यानी अगर तुम हिदायत चाहते हो तो इस किताब को तुम पकड़ो। उसका अल्लाह सुब्हान ताला ने कुछ सिफात मुत्तकियों की बताया, अल्लाह ताला ने कुछ सिफात जो है अल्लाह ताला ने और कहा कि मुत्तकी जो है वो सक्सेसफुल लोग हैं। फिर कुछ सिफात अल्लाह सुब्हान ताला ने काफिरों की बताया और कहा कि वो लोग हैं जिनको बताओ या नहीं बताओ उनके लिए बराबर है, उनके लिए अजाबुन अजीम है, दर्दनाक, सॉरी, बड़ा अजाब है। उसके बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने 13 आयत मुनाफिकों के बारे में बताया कि मुनाफिक का कैसा कैसा रवैया होता है। इसमें हम सबके लिए बड़ा सीखने के लिए सबक है कि दुनिया में ये 3 ही कैटेगरी होती है, या तो मोमिन होंगे, या काफिर होंगे, या मुनाफिक होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम काफिर नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह तो नहीं कहेंगे, लेकिन हम पूरी के पूरी मोमिन के सिफात पे भी नहीं आते हैं, लेकिन कुछ हमारे में काम में कैरेक्टरिस्टिक मुनाफिक की आ जाती है। तो हम लोगों को अपने उस कैरेक्टरिस्टिक को देखना और अपने अंदर से निकालने की कोशिश करना है इंशाअल्लाह ताला। उसके बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने तमाम इंसानों को मुखातिब करके कहा कि तुम उस रब की इबादत करो जिसने तुमको पैदा किया, तुमसे पहले लोगों को पैदा किया है। फिर अल्लाह ताला ने जो है आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का किस्सा बताया कि किस तरह से जमीन में इंसानियत की शुरुआत हुई थी, और किस तरह से जो है हम जो है इंसान, मतलब जमीन पे इंसानियत की शुरुआत, इंसान शुरू हुए। और उसमें एक अल्लाह सुब्हान ताला ने जो बात कही, बाज लोग ये आदम अलैहिस्सलाम पे एक तरह से इल्जाम लगाते हैं कि अगर वो जन्नत से नहीं निकाले जाते तो हम लोग जन्नत में होते। तो नहीं, ऐसा नहीं था। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया ही जमीन पे था। बस ये बात थी कि वो अल्लाह की फर्माबरदारी के साथ आते जमीन पे, या नाफरमानी के साथ आते। तो वो नाफरमानी के साथ आए, लेकिन उन्होंने तौबा की तो अल्लाह ताला ने उसको कबूल कर लिया। उसके बाद अल्लाह ताला ने बता दिया कि एक इल्म अल्लाह ताला ने इंसानों के अंदर डाल दिया है, जो इंसान रिसर्च करता, देखता है, सुनता है, उससे निकलता है। और एक इल्म जो है वो इल्म वही है जो आसमान से आती है। और अल्लाह ताला कहते हैं कि जब भी तुमको अल्लाह की तरफ से हिदायत मिल जाए, उसकी तुम पैरवी करो, तो तुमको कोई टेंशन नहीं होगा, तुम टेंशन फ्री रहोगे, कोई खौफ नहीं होगा, कोई गम नहीं होगा। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि अब तक हमको बहुत सारी चीजें इस्लाम की नहीं पता थी, जैसे जैसे पता चलता जाए हम कोशिश करते जाएं कि उसको हम लोग अपनी जिंदगी में उसको इस्तेमाल करते जाएं इंशाअल्लाह। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आयत नंबर 40 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्याया फरहबून। यहाँ से अल्लाह सुब्हानहू व तआला बनी इसराइल का किस्सा बता रहे हैं। बनी इसराइल कौन थे? बनी इसराइल वो थे जो कि याकूब अलैहिस्सलाम की औलादें थीं और जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी। याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद थी और बाद में मूसा अलैहिस्सलाम उसी कौम में नबी के तौर पे आए, तो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जो थी वो बनी इसराइल थी। बनी इसराइल जो थी वो अपने वक्त की मुसलमान कौम थी, अल्लाह की बहुत चहीते कौम थी, अल्लाह ने उनको शरीयत दी थी, लेकिन उन्होंने बहुत सारी अपनी हरकतें, गलत गलत हरकतें की, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको हटा के उस जगह बनी इस्माइल यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया और नबी बना के शरीयत उनको दी, और उसके बाद क़यामत तक के लिए शरीयत जो है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को जो है वो कंफर्म कर दिया कि ये शरीयत है जो कि अल्लाह की बताई हुई है। तो जब एक पोस्ट पे बनी इसराइल को दिया गया था, उसको हटा के अल्लाह ताला मुसलमानों को वो पोस्ट दे रहे हैं। आगे हम लोग दूसरे पारे में देखेंगे कि मुसलमानों को वो पोस्ट किस तरह से मिला। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे पहले कुछ चीजें बता रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखिएगा, मान लीजिए किसी कंपनी में कोई आदमी है, उसने किसी एक आदमी को हटा दिया था। अब जब नया एम्प्लॉय आएगा तो वो बोलेगा देखो पिछला वाला जो वो लेट से आता था, वो जल्दी चला जाता था, काम सही से नहीं करता था। इसका क्या मतलब है कि तुम ये हरकत मत करना, उसने ये हरकत की तो उसको निकाल दिया गया। या जैसे आपके यहाँ कोई मेड है, वो आती है और सही टाइम पे नहीं आती है, वो जल्दी भाग जाती है, तो आप दूसरी मेड रखिए तो आप क्या कहिएगा, पहली वाली मेड जो है वो ये गलतियां करती थी, यानी ये गलती तुम मत करना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे बनी इसराइल की बहुत सारी हरकतों का जिक्र किया है, और वो इसलिए हम लोग को बता रहे हैं कि तुम वो हरकत मत करना। ऐ बनी इसराइल, जरा ख्याल करो मेरी उस नेमत का जो मैंने तुमको अता की थी। मेरे साथ तुम्हारा जो अहद है उसे तुम पूरा करो, तो मेरा जो अहद तुम्हारे साथ है उनको मैं पूरा करूंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बनी इसराइल को एक तरह से जो है ना दावत भी दे रहे हैं कि देखो तुम जो है ना इस्लाम ले आओ और मुझसे ही तुम डरो। मैंने जो किताब भेजी है उस पर ईमान लाओ। ये किताब उस किताब की तायीद में है जो तुम्हारे पास तौरात पहले से मौजूद है, यानी तौरात। लिहाजा सबसे पहले तुम इसके इनकारी ना बन जाओ, थोड़ी कीमत पे मेरी आयत को मत बेचो। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला बनी इसराइल को दावत भी दे रहे हैं कि देखो अब कुरान आ गया है, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं, अब तुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानो, उनके ऊपर जो किताब नाजिल हुई है उस किताब पे तुम ईमान ले आओ और मेरी आयत को थोड़ी कीमत पे मत बेचो। क्यों कहा अल्लाह ताला मेरी आयत को थोड़ी कीमत पे नहीं बेचो? इसलिए कि जो बनी इसराइल थे उनके उलमा क्या करते थे कि अपनी मर्जी का फतवा दे देते थे, और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान गए थे कि ये नबी हैं, लेकिन उनको गुस्सा इसलिए था कि अल्लाह ताला ने उनके खानदान में नबी नहीं उतार के दूसरे खानदान में नबी उतार दिया। तो उनको बहुत इस बात की नाराजगी थी और गुस्सा था। तो वो जो है ना, जो उनके फॉलोअर्स थे उनको कहते थे नहीं नहीं ये नबी नहीं है, जबकि वो पहचानते थे नबी हैं। फिर वो कुरान को भी पहचानते थे कि अल्लाह का कलाम है, और अपने तौरात की बहुत सारी जो उनके हकाम थे उसको वो छिपा देते थे। तो अल्लाह ताला उनको कह रहे हैं कि तुम अल्लाह की आयत को थोड़ी कीमत पे मत बेचो। वैया या फत्तकून, और मेरे गजब से डरो, मतलब मुझसे डरो तुम। बातिल का रंग चढ़ा के हक को मुश्तबह न बनाओ और न जानते बूझते हक को छिपाने की कोशिश करो। बातिल का रंग डाल के हक को छिपाने का क्या मतलब है? देखिए, जैसे कोई चीज सही है, सूद है, आप सबको पता है कि सूद हराम है, लेकिन हम ये कह रहे हैं हम तो इंडिया में रहते हैं, इंडिया में तो जो है ना मुसलमान हुकूमत नहीं है इसलिए सूद जायज है। नहीं, ये क्या हुआ? ये आपको हक को छिपाना हुआ, बातिल को जो है ना सपोर्ट करना हुआ। अब ये कह रहे क्या करें, जो है ना वो टैक्स बचाना पड़ता है इसलिए लोन लेना पड़ता है। मत बचाइए टैक्स, थोड़ा सा चला जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह पासे में बरकत देगा। तो इस तरह से, या फिर हमारे यहाँ एक बहुत कॉमन चीज है कि हम कितना ही अबाया वगैरह लें, शादी में अबाया नहीं लेते हैं, और कोई बोले तो कहेंगे अरे शादी में कोई नहीं लेता, अल्लाह माफ करेगा। तो ये सब क्या है? गलत चीज को हम सपोर्ट कर रहे हैं। उलमा यहूद भी वही काम करते थे, हम सब भी वही काम कर रहे हैं, हम माए भी वही काम कर। अरे क्या करेगा बच्चा, जाएगा नहीं स्कूल, उसके स्कूल में तो ऐसा है ना। इस तरह से बहुत सारी चीजों को हम लोग हक को बातिल का रंग चढ़ा के हक को जो है मुश्तबा बनाते हैं, यानी कंफ्यूजिंग वाला बना देते हैं।
और जानते बूझते हम लोग हक को छिपाने की कोशिश करते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला उलमा यहूद को ये बात करे और हमारे लिए भी ये बात है। और नमाज कायम करो, ज़कात दो, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। नमाज जो है वो बदनी इबादत है और ज़कात जो है माली इबादत है, और दोनों करना जरूरी है। नमाज के साथ बहुत बार ज़कात का हुक्म आया है। तुम दूसरों को नेकी का रास्ता इख्तियार करने के लिए कहते हो मगर अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब की तिलावत करते हो। क्या तुम अकल से काम नहीं लेते? अब उलमा यहूद के बारे में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो लोग क्या करते थे, कहते थे ये करो ये करो ये करो, और खुद जो है ना वो जो है ना खुद गलत काम करते थे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि तुम दूसरे को नेकी का हुक्म देते हो, खुद को भूल जाते हो। क्या हम ये काम करते हैं? हम दूसरे को कहते हैं देखिए ये करना चाहिए वो करना चाहिए, और खुद हम वो गलत काम करते हैं। देखिए एक तो होता है कि आपके घर में हो रहा है लेकिन आप उसमें सपोर्ट नहीं कर रही हैं। जैसे मान लीजिए ज़कात नहीं अदा हो रहा है, सूद का पैसा आ रहा है, उसमें कोई निकाला नहीं जा रहा है अकाउंट में से, आप बोल रही हैं लेकिन कोई आपकी सुन नहीं रहा है, तो अल्लाह आपको जानता है। लेकिन एक ही है कि हम दिल से वही चाह रहे हैं कि चलो चलो आता है क्या फर्क पड़ता है, लेकिन हम ज़ाहिरन जान लोगों को कहने के नहीं नहीं भाई पता नहीं है सूद बहुत हराम चीज। तो ये चीजें गलत है ना कि आप दूसरों को कह रहे हैं खुद नहीं कर रहे हैं। सबर और नमाज से मदद लो। बेशक नमाज एक सख्त मुश्किल काम है मगर उन फरमाबरदार बंदों के लिए मुश्किल नहीं जो समझते हैं कि आखिरकार उन्हें अपने रब से मिलना है और उसी की तरफ पलट के जाना है। नमाज, सबर और नमाज से मदद लो, ये आगे सूरह दूसरे पारे में भी आएगा। यहाँ पे अल्लाह ताला जो है यहूद को कह रहे हैं, बनी इसराइल को कह रहे हैं, और वहां दूसरे पारे में अल्लाह ताला मुसलमानों को कहेंगे। सेम आयत से मिलती जुलता लफ्ज है, वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह, और मदद लो नमाज से और सबर से और नमाज से। सबर पहले कहा गया, नमाज बाद में कहा गया, क्यों? ठीक है, सबर सबर जो है ना, सबर का मतलब होता है निगेटिव हालात में निगेटिव रिएक्शन से बचना। आपको किसी ने कुछ कह दिया, अब क्या होता है, पलट के हम लोग जवाब दे देते हैं, कुछ नहीं तो चेहरे पे एक नागवारी का इजहार आ जाता है। तो ये सबर नहीं है। या अंदर से बहुत खौल रहे हैं लेकिन क्या करें, जवाब दे नहीं सकते इसलिए नहीं दे रहे हैं, ये सबर नहीं है, बर्दाश्त है। और बर्दाश्त का पैमाना एक दिन फट जाता है। सबर जो है वो फटता नहीं है। सबर ये होता है कि इंसान अपना मामला जो अल्लाह के हवाले कर दे कि अल्लाह ताला आप मेरे लिए आसानी कीजिए। और बहुत परेशानी हो तो 2 रकात नमाज पढ़ के अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मेरे लिए आप आसानी कर दीजिए। हर किसी के हालात डिफरेंट होते हैं, हर किसी के हालात अलग अलग जगह अलग परेशानी होती है। अल्लाह ताला माफ कर दीजिए, अल्लाह ताला हमारी हमारी जो परेशानी है उसको आप हल कर दीजिए। नमाज और सबर से मदद लीजिए। अब अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि नमाज उनके लिए सख्त मुश्किल है, नमाज सख्त मुश्किल है मगर सिर्फ उन लोगों के लिए जिनको कि आखिरत का यकीन होता है। अगर हमको आखिरत का यकीन है तो नमाज का वक्त जो है ना वो हमको वेस्ट होता हुआ नहीं लगेगा, इन्वेस्ट होता हुआ लगेगा। कि हमको यकीन है कि जो वक्त है ये अल्लाह के यहाँ बेहतरीन लिखा रहा। नमाज किनके लिए मुश्किल नहीं है, उन फर्माबरदार बंदों के लिए मुश्किल नहीं है जो समझते हैं कि आखिरकार उन्हें अपने रब से मिलना है, उसी की तरफ पलट के जाना है। अब बनी इसराइल याद करो मेरी उस नेमत को। इससे पहले भी अल्लाह ताला ने कहा कि बनी इसराइल को कि मेरी नेमत याद करो। क्या क्या नेमतें दी गई थी बनी इसराइल को, आगे हम लोग पढ़ेंगे। बहुत सारी नेमत थी। उनके यहाँ नबी आए, उनको फिरौन से अल्लाह ने निजात दी, उनके लिए जो है ना समुद्र फाड़ दिया, बहुत सारी नेमतें दी थी। उसी तरह अल्लाह ने हम सबको बहुत सारी नेमतें दी। दीन इस्लाम दिया है, आज उस दौर में दिया है जहां हमारे लिए इल्म ने सुन लेना आसान है, हमारी अम्मियों के लिए वो नहीं थी आसानी। तो अल्लाह ने हमको बहुत सारी चीजें नेमतें दी हैं, तो याद करें उस नेमत को। अब बनी इसराइल याद करो मेरी उस नेमत को जिससे मैंने तुम्हें नवाजा था, इस बात को कि मैंने तुम्हें दुनिया की सारी कौमों पर फजीलत अता की थी। और डरो उस दिन से जब कोई किसी के जरा काम नहीं आएगा। अगर ये आपको याद रह जाना, ये लिख के कहीं पे रख लीजिए, डरो उस दिन से जिस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, किसी की सिफारिश कबूल नहीं होगी, कोई फिदिया लेके नहीं छोड़ा जाएगा, ना मुजरिमों को कहीं से मदद मिलेगी। अगर ये याद हो जाए ना, हम कोई गलत काम नहीं करें। बाज लोग कहते हैं क्या है, बाज औरतें कहती हैं हम क्या करें, मेरे हस्बैंड जो है ना नहीं अलाउ करते हैं पर्दा करने के लिए। आपके हस्बैंड आपके कब्र में साथ जाएंगे। जिस दिन आपको ये समझ में आ गया कि आपको अपनी कब्र में अपनी जवाब देना है, आप उनसे कोई बदतमीजी नहीं कीजिएगा। लेकिन अल्लाह के हुक्म, उनके उनके हुक्म के आगे, अल्लाह के हुक्म के आगे उनका हुक्म नहीं मानेंगे। अब अल्लाह सुब्हान ताला एक एक करके उनको अपनी नेमतें बता रहे हैं। हाँ, एक और चीज कि कयामत के दिन जो है ना,
कई करोड़ साल रहेगा। तो ये करोड़ों करोड़ साल जो है ना, दुनिया में हम लोग कितने साल रहेंगे? बामुश्किल 60 साल, 70 साल, 80 साल, 90 साल, 100 साल। 100 साल के बाद तो आदमी पूछने लगता है, ठीक है ना, उसका तो काबिल भी नहीं होता है कि कुछ गलत काम करे या कोई अच्छा काम करे, इतनी ताकत भी नहीं होती ना। तो वो जो करोड़ करोड़ साल है उसको हम याद रखें, उस करोड़ साल को बर्बाद नहीं करें ये दुनिया के जिंदगी के चंद दिन के मजे के लिए। एक यहाँ पे इन्होंने हदीस एक लिखा हुआ है कि स्कॉलर सबसे पहले जहन्नुम में जाएंगे। क्यों जहन्नुम में जाएंगे? कि वो कहते थे करते नहीं थे। हदीस हमको बहुत डराने वाली लगती है कि एक आदमी जो है वो जहन्नुम में रहेगा और जन्नत वाले उसको देख के बोलेंगे कि तुम्हारी बातें सुन सुन के तो हम जो है ना, हम जो है ना जन्नत में पहुंच गए, लेकिन तुम जहन्नुम में क्यों गए? क्यों? तो कहा कि मैं जो बोलता था मैं करता नहीं था। तो बहुत डर लगता है इससे। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए, हमसे वो काम करवा ले। ऐसा नहीं हो कि जुबान से कोई बात ऐसी निकले और हम उस पर अमल नहीं करें। याद करो वक्त जब हमने तुमको फिरौनियों से गुलामी, फिरौनियों की गुलामी से निजात बख्शी थी। उन्होंने तुम्हें सख्त अजाब में मुब्तला रखा था, तुम्हारे लड़कों को ज़बह कर देते थे, तुम्हारी लड़कियों को जिंदा रहने देते थे, और इस हालत में तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी। अल्लाह सुब्हान तआला बता रहे हैं कि जो ये थे, जो कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी, वो क्या कर रही थी कि वो जो है वो उसको फिरौन जो है गुलाम बनाया था। और फिरौन का ये था कि वो मतलब लड़कों को छोड़ देता था और लड़कों को मार डालता था और लड़कियों को छोड़ देता था। क्यों? इसलिए कि उसको आगे जनरेशन चाहिए थे। दूसरे लड़कों को एक साल मारता था, एक साल छोड़ देता था, तो उसको गुलाम भी चाहिए थे। तो ये सोचिए किसी भी कौम के लिए कितनी बड़ी दर्दनाक, कहिए कि उनके यहाँ का रूल था कि बेटों को मार डाल दो, अल्लाह न करे कभी ऐसा कहीं हो। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने उस फिरौन से इन लोगों को निजात दिलाया। यहाँ पे एक चीज और याद रखिए, अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे क्या फरमा रहे हैं, इस हालत में तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी। ये नहीं कहा कि फिरौन की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी। तो ये बहुत अहम चीज है कि हम ये सोचें कि ये जो आजमाइश थी ये रब की तरफ से। तो हमारे आपके ऊपर भी अगर कोई आजमाइश आए तो हम ये नहीं सोचे फला ने ऐसे किया इसलिए हुआ, फला ने ऐसे किया इसलिए नहीं। ये रब की तरफ से आजमाइश है, अल्लाह ताला आप ही उस आजमाइश से हमको निकालिए। याद करो वक्त जब हमने समुद्र को फाड़ के तुम्हारे लिए रास्ता बनाया, फिर उसमें से तुम्हें बखैरियत गुजार दिया था, फिर वहां तुम्हारी आंखों के सामने फिरौनियों को गर्कात कर दिया, यानी डुबा दिया था। यानी अल्लाह सुब्हान तआला याद दिला रहे हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम सबको लेके गए थे तो आगे समुंदर था, पीछे फिरौन की लश्कर थी। बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी वो लड़ भी रही थी मूसा अलैहिस्सलाम से कि तुमने तो हमको मरवा डाला है। लेकिन उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम बड़े सुकून से कहते हैं मेरा रब मुझे रास्ता दिखाएगा। जब इंसान को कहीं कोई रास्ता नहीं दिखे और अल्लाह पे तवक्कल के लिए बहुत बड़ी बात है। जब दिख रहा है सामने रास्ता और फिर तवक्कल, तो वो तवक्कल नहीं हो तो चीजों पे तवक्कल हो गया। तवक्कल ये है कि अल्लाह ताला पे इंसान, जैसे मान लीजिए किसी के पास पैसा नहीं है और फिर भी उसको उम्मीद है, या नौकरी नहीं है कि अल्लाह राज़िक, अल्लाह मुझे मेरी नौकरी दे देगा, तो बहुत बड़ी बात है। और किसी की नौकरी है और उसको है कि भाई अगले महीने तो पैसा आ जाएगा, तो वो उतना बड़ा तवक्कल नहीं है। तो खैर, तो यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम बड़ा तवक्कल दिखाया था और उसके बाद अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम कहा कि छड़ी मारो। मूसा अलैहिस्सलाम ने छड़ी मारा और समुद्र दोनों साइड से फट गया था और मूसा अलैहिस्सलाम उनके कौम निकल गई, और जब बाद में फिरौन और उसकी कौम निकलने लगी तो वो लोग डूब गए थे। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला उसी का जिक्र कर रहे हैं। याद करो जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रोज की करारदाद पे बुलाया था, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 40 दिन के लिए बुलाया था, तो उसके पीछे तुमने बछड़े को अपना माबूद बना लिया था। उस वक्त तुमने बड़ी ज्यादती की थी, मगर इस पर भी हमने तुम्हें माफ किया कि शायद अब तुम शुक्रगुजार बनो। इन लोगों ने क्या किया था, जब मूसा अलैहिस्सलाम गए अल्लाह ताला से मिलने के लिए, तो पीछे में इन लोगों ने क्या किया था कि जो है ना बछड़े को माबूद बना दिया था, पूजा करने लगे। तो अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे हैं कि जो है ना अल्लाह ताला ने माफ कर दिया था कि शायद तुम शुक्रगुजार बने। देखिए माबूद बनाना क्या होता है, माबूद को थोड़ा सा समझिए। कल बात हुई थी, अब्द मतलब होती है गुलामी करना। गुलामी क्या होती है? जिस चीज के बारे में आप सबसे ज्यादा सोचिए, जिस चीज के बारे में आप सबसे ज्यादा डिस्कस कीजिए, बातें कीजिए, जो चीज आपके दिमाग में हमेशा सवार हो, वही गुलामी है। हमारे हम या तो बच्चों की गुलामी करते हैं या पैसे की गुलामी करते हैं, अपने जेवरों की गुलामी करते हैं, अपने जो है ना मतलब क्या कहिए, जो अपनी लाइफ स्टाइल है उसकी गुलामी करते हैं, हम अपने समाज की गुलामी करते हैं। हर वक्त हमारे दिमाग में वही सवाल रहता है। अगर शादी हो गई समझिए, तो
हर चीज पैसा उसी के लिए खर्च हो रहा है, वक्त उसी के लिए जा रहा है। जिस चीज के लिए पैसा, जिस चीज के लिए वक्त, जिस चीज के लिए सलाहियत दीजिएगा वो आपकी ग्रो होगी, ये याद रखिएगा। जिस चीज पे आपकी एनर्जी जाएगी वो चीज ग्रो होती है, वो चीज बढ़ती है। अब मान लीजिए आपके पास 10 जो है ना वो है, क्या कहिएगा, पौधा है, 10 गमला है, और 10 गमले में एक गमला है जिसका आप बहुत ध्यान देती हैं, तो मानिए बात तो ज्यादा बढ़ेगा ना। उसी तरह हमारी सोच है, जिस जगह हमारी सोच जाएगी वो चीज बढ़ती है। तो और जिस जगह हमारी सोच जाती है वही हमारी गुलामी है, उसी की हम एक तरह से इबादत करते हैं। तो क्या हम अल्लाह की इबादत करते हैं? क्या अल्लाह हमारी सोचों में हर वक्त होता है? ये हम सब अपने आप से चेक करें ना। इन लोगों ने, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने बछड़े को माबूद बना दिया था, हमने दूसरी दूसरी चीजों को माबूद बना दिया है। हर किसी का माबूद अलग अलग होता है, हर किसी का बछड़ा अलग अलग। बछड़ा हर वो चीज है जो हमें अल्लाह से दूर करता है। ठीक है, हर वो चीज जो हमें अल्लाह के हुक्म से रोकती है, हर इंसान के लिए जो माबूद है वो अलग अलग है। ठीक है, अल्लाह हमें इस तरह दुनिया में रहे कि हमारी नेमत को अल्लाह के दीन के लिए लगाएं। अल्लाह की नेमतें जो अल्लाह हमको पैसा देता है, वक्त देता है, सलाहियत देता है, बहुत बड़ी चीज है, लेकिन अल्लाह से दुआ कीजिए कि उस चीज को जो है हमको दीन के लिए लगाएं। हमारा ज्यादा से ज्यादा वक्त दीन की खिदमत के लिए लगे। बच्चों को भी हम पाल रहे हैं तो हम बच्चों के दीन संवारने की बहुत कोशिश करें। दुनिया तो हो ही जाती है, और दुनिया के लिए तो हम बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, लेकिन दीन के लिए हम कितना मेहनत करते हैं। नतीजा है कि बच्चों के लिए दुनिया ही सबसे अहम हो जाती है, दीन को पीछे छोड़ देते हैं जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं। याद करो, ठीक उस वक्त जब तुम ये जुल्म कर रहे थे, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब और फुरकान अता की ताकि तुम उसके जरिए से सीधा रास्ता पा सको। अल्लाह ताला ने किताब का मकसद बताया है, लअल्लकुम तहतदून। कुरान में जहाँ पे भी लअल्लकुम आता है ना, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इंपॉर्टेंट तो खैर पूरी कुरान ही है कि ताकि तुम हिदायत पाओ। क्या मकसद क्या है? किसी भी चीज का अगर आप मकसद जान लिए तो काम करना आसान हो जाता है। तो किताब का मकसद क्या है? ताकि हम हिदायत पाए। और जब मूसा अलैहिस्सलाम नेमत लिए हुए पलटे तो उसकी कौम ने से कहा कि लोगों, तुम, उसने अपनी कौम से कहा कि लोगों, बछड़े को माबूद बना के तुमने अपने ऊपर सख्त जुल्म किया है, लिहाजा तुम लोग अपने खालिक के हुजूर तौबा करो, अपनी जानों को हलाक करो। मैं तुम्हारे खालिक के नजदीक, इसी में तुम्हारे खालिक के नजदीक तुम्हारी बेहतरी है। उस वक्त तुम्हारा खालिक ने तुम्हारी तौबा कबूल कर लियो, बड़ा माफ फरमाने वाला और रहम फरमाने वाला। वो तौहीद वाली कौम थी, लेकिन उसने क्या किया था? बछड़े को माबूद बना लिया था। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने उन लोगों को ये हुक्म दिया था कि जो लोग जिस ट्राइब्स के थे, उस ट्राइब्स वाले में जिन लोगों ने शिर्क किया था, उन लोगों को, जो लोग शिर्क नहीं किए थे वो लोग मारेंगे। याद करो कि जब तुमने मूसा अलैहिस्सलाम कहा कि हम तुम्हारे कहने का हरगिज यकीन न करेंगे जब तक हम अपनी आंखों से एलानिया अल्लाह को तुमसे कलाम करते न देख लें। ये भी मतलब एक से एक उनके जो कौम थी ना, उसने कहा कि हम देखें कि आप कैसे अल्लाह से बात करते हैं, तब जो है ना हम मानेंगे। तो अल्लाह सुब्हान ताला उसका बता रहे हैं, उस वक्त तुम्हें देखते देखते एक जबरदस्त कड़के ने तुमको आ लिया, तुम बेजान होके गिर चुके थे, मगर फिर हमने तुमको उठा दिया, शायद कि इस एहसान के बाद तुम शुक्रगुजार बन जाओ। यहाँ पे अल्लाह ताला लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। कुछ लोग थे, उन्होंने कहा कि हम ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि हम अल्लाह ताला से आपसे बात करते हुए नहीं देख रहे। जब ये लोग गए तो अल्लाह ताला ने सबको मौत दे दी थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि अल्लाह ताला आपने इन लोगों को क्यों मार दिया? तो अल्लाह ताला ने फिर सबको जिंदा कर दिया। हमने तुम पर बादलों का साया किया, मनो सलवा की गजब मुअल्लिफ रहम किया, तुमसे कहा कि जो पाक चीजें हमने तुम्हें बख्शी उन्हें खाओ, मगर तुम्हारे पिछलों ने जो कुछ किया वो हम पर उनका जुल्म न था, बल्कि उन्होंने अपने आप पर ही जुल्म किया था। यानी नाशुक्री की थी उन लोगों ने। अल्लाह ने उनको कितनी दुनिया की नेमत दी थी। अल्लाह ताला दुनिया की नेमत इसलिए देते हैं कि हम उन नेमतों को इस्तेमाल करके अल्लाह के बंदे बन जाए, ना कि उस नेमत में ही गुम हो जाए। मन और सलवा जो है, दोनों दो चीज थी। मन जो है वो एक मीठी मीठी चीज होती, जैसे ओस गिरती है उस तरह से मीठी चीज गिरती थी। और सलवा जो है ना, वो परिंदा होता था जो आके बैठ जाता था, ये लोग पकड़ के इसको खा लेते थे, भून पका के खा लेते थे। फिर याद कर, जब हमने कहा था कि बस्ती तुम्हारे सामने है, उसमें दाखिल हो जाओ।
اس کی پیداوار جس طرح چاہو مزے سے کھاؤ، مگر بستی کے دروازے میں سجدریز ہوتے ہوئے داخل ہونا، کہنا خطتن خطتن، یعنی کہ ہمارے گناہ بخش دیجئے، ہم تمہارے خطاؤں سے درگزر کریں گے اور نیکوکاروں کو مزید فضل و کرم سے نوازیں گے۔ مگر جو بات ان سے کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کے کچھ اور کر دیا، آخر کار ہم نے ظلم کرنے والوں پہ آسمان سے عذاب نازل کیا ہے، یہ سزا تھی ان نافرمانیوں کی جو وہ کر رہے تھے۔ ہوا یہ تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی قوم کو کہا کہ تم جو ہو فلاں بستی ہے اس میں جاؤ اور جھک کے جانا، مطلب سر اپنا جھکائے رکھنا، اور ہتتن ہتتن کہنا، ہتتن اس طرح سے استغفر اللہ استغفر اللہ کہتے ہیں، ہم بخش دیجیے، ہمیں بخش دیجیے۔ تو یہ لوگ جو تھے نا، یہودیوں کی ایک بہت خراب عادت تھی، وہ زبان کو پھیر کے نا الفاظ کو بدل دیتے تھے۔ ان لوگوں نے کیا کیا، ظالموں نے اسے بدل کے کچھ اور کر دیا، تو ان کے اوپر جو ہے وہ آسمان سے جو ہے نا عذاب نازل ہوا، کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی تھی۔ ایک چیز یاد رکھیے گی، جو اللہ تعالیٰ سارا قصہ بتا رہے ہیں تو وہ سیکوینس میں نہیں ہو سکتا، کوئی قصہ پہلے وہ ہو لیکن قرآن میں بعد میں آیا ہے، کوئی قصہ بعد میں ہوا لیکن قرآن میں پہلے آیا ہے۔ یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کے لیے پانی کی دعا کی تو ہم نے کہا فلاں چٹان پہ اپنا عصا مارو، چنانچہ اس میں سے 12 چشمے پھوٹ نکلے، اور ہر قبیلے نے جان لیا کہ کون سی جگہ اس کی پانی لینے کی ہے۔ ہوا یہ تھا کہ وہاں پہ جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم جب وہ سمندر پار کر کے اس طرف گئی نا، تو وہاں موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو کہا گیا تھا کہ جاؤ اور تم لوگ فلسطین میں جا کے لڑو، تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم نہیں تیار ہوئی، بلکہ موسیٰ علیہ السلام قوم بولی کہ موسیٰ تم اور تمہارا خدا جا کے لڑو، جب وہ لوگ وہاں وہ لوگ بنے بہت اسٹرانگ ہے، جب وہ لوگ نکل جائیں گے تب ہم جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کو بات بہت بری لگی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تھا، ان کو 40 سال کے لیے وہیں پہ بھٹکا دیا تھا صحرائے سینا میں۔ اب صحرائے سینا میں یہ لوگ بھٹکتے تھے، کہتے ہیں کہ رات میں سوتے تھے اور جب صبح دن بھر چلتے تھے، اس کے رات میں سوتے تھے صبح اٹھتے تھے، جہاں سے چلے تھے وہیں تھے رہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کا کوئی گھر وغیرہ نہیں تھا وہاں پہ، تو ان لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے بادل کا سایہ کیا تھا اور کھانے کے لیے من و سلوا دیا تھا، ان کی جو بیسک پوری ضروریات تھی اس کو پوری کی اللہ تعالیٰ نے۔ اسی طرح وہ لوگ 40 سال تک بھٹکتے رہے۔ جب 40 سال بھٹک گئے تو جو پرانی جنریشن تھی وہ تو ختم ہو گئی یا بوڑھی ہو گئی، اور جو نئی جنریشن تھی نا وہ کافی اسٹرانگ نکلی، اس لیے کہ وہ وہی صحرا میں پلی بڑھی تھی۔ بعد میں ان لوگوں نے جا کے پھر جنگ کیا اور جنگ کر کے جو ہے نا اس کو فلسطین کو فتح کیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہیں پر کا بتا رہے ہیں کہ جب پانی نہیں تھا تو موسیٰ علیہ السلام نے قوم کے لیے پانی کی دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا، یہاں پہ ہم نے کہا مطلب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فلاں چٹان پہ اپنی چھڑی مارو، چنانچہ اس سے 12 چشمے پھوٹ نکلے، اور ہر قبیلے نے جان لیا کہ کون سی جگہ اس کی پانی لینے کی ہے۔ اس وقت ہدایت دیا گیا کہ اللہ کا دیا ہوا رزق کھاؤ پیو اور زمین میں فساد مت پھیلاتے تھے۔ یاد کرو جب تم نے کہا تھا کہ اے موسیٰ ہم ایک کھانے پہ صبر نہیں کر سکتے، یعنی یہ جو من و سلوا ملا تھا کہ ایک کھانا نہیں چاہیے اور چاہیے، اپنے رب سے دعا کرو کہ ہمارے لیے زمین کی پیداوار، ساگ، ترکاری، کھیرا، ککڑی، گیہوں، لہسن، پیاز، دال وغیرہ پیدا کرے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کیا ایک بہتر چیز کے بدلے تم نچلے درجے کی چیزیں لینا چاہتے ہو؟ اچھا کسی شہری آبادی میں جا رہے ہو، جو کچھ تم مانگتے ہو وہاں مل جائے گا۔ آخر کار نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ ذلت، خواری، پستی اور بدحالی ان پہ مسلط ہو گئے اور اللہ کے غضب میں گر گئے۔ یہ آیت بہت بہت کہیے کہ مطلب اپنے لیے بہت اس کی ہے سمجھنے کی ہے، کہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروعات کی اس آیت کی کہ جو ہے نا ہم ایک کھانا نہیں کھا سکتے، یعنی ہم کو تھوڑا سا چٹپٹا ٹیسٹ چاہیے نا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس آیت کے آخر میں کہہ رہے ہیں وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، اور مار دی گئی ان کے اوپر ذلت اور محتاجی، اور جو ہے نا وہ اللہ کے غضب سے پلٹے۔ جب ہم کو ہماری زندگی کا مقصد کھانا کھانا اور کھانا ہو جاتا ہے تو پھر انسان جو ہے نا کوئی کنسٹرکٹیو ورک نہیں کر پاتا ہے، اس لیے کچھ کام کر دے جائے گا بھوک لگے گی، بھائی کھانا ہے۔ اور ہمارے سبوں کے گھروں میں، مطلب خاص کر کے ہم کو تو ہندوستان کے گھروں میں بہت زیادہ یہ چیز فیل ہوتی ہے کہ ہم عورتوں کا زندگی کا مقصد ہی صرف کھانا رہ گیا اور کچھ بھی نہیں رہ گیا۔ دن بھر میں 8 گھنٹہ 10 گھنٹہ صرف کھانا پکانے، کھانا کھلانے، برتن صفائی، انہی سبوں میں لگتا ہے۔ اگر ان سب چیزوں سے ہم کم کریں گے تو ہمارے پاس وقت ہوگا کہ ہم بچوں کی صحیح تربیت کر سکیں گے، اپنی تربیت کر سکیں گے، خود کو قرآن سے جوڑ سکیں گے۔ جتنے لوگوں کو آپ کہیے گا کہ ذرا قرآن کلاس آئیے، تو جب جو لوگ کہتی ہیں کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، تو ٹائم جاتا کہاں ہے؟ وہی کچن میں جاتا ہے۔
تو بہت ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. کھانا ضرورت ہے, کھانا کھانا ہے, کھانا پکانا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہم جو کھانا پکا کے کسی کو کھلائیں گے تو ہمارے لیے بہت اجر کی بات ہے. لیکن زندگی کا مقصد صرف کھانا نہیں ہونا چاہیے کہ بس ناشتہ, صبح سے ناشتہ ختم نہیں ہوا کہ کھانا, دوپہر کا کھانا, دوپہر ختم ہوا نہیں کہ رات کے کھانے کی فکر, بس یہ اسی طرح سے زندگی گزر رہی. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب وہ لوگ کھانے کے پیچھے پڑے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ذلت اور محتاجی مار دی گئی اور وہ اللہ کے غضب میں گر گئے. یہ نتیجہ تھا اس کا کہ وہ اللہ کی آیات سے کفر کرنے لگے اور پیغمبروں کو ناحق قتل کرنے لگے تھے. یہ نتیجہ تھا ان کی نافرمانیوں کا اس بات کا کہ وہ حدود شرع سے نکل جاتے, یعنی اللہ کی جو حد تھی اس سے نکل جاتے. یقین جانو کہ نبی عربی کو ماننے والے ہوں یا یہودی, عیسائی یا صابی, جو بھی اللہ اور روز آخرت پہ ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا, اس کا اجر اس کے رب کے پاس ہے, اور وہ اس کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہوگا. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مان لیجیے کوئی ایسا آدمی ہے جس کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت نہیں پہنچی ہے, اسلام نہیں پہنچا ہے, لیکن وہ ایمان لائے اور نیک عمل کرے تو اس کے لیے جو اس کا اجر جو ہے اس کے رب کے پاس ہے. کوئی ایک مسلمان ہے, اس کو ساری باتیں پتہ چل گئی ہیں, اب وہ جو ہے نا اس کا کام کیا ہے, ایمان لائے اور نیک عمل کرے. یہی تو کام تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, ایمان لاؤ اور نیک عمل کرو. یاد کرو وقت جب ہم نے کوہ طور کو تم پر اٹھا کے تم سے پختہ عہد لیا تھا اور کہا تھا کہ جو کتاب ہم تمہیں دے رہے ہیں اسے مضبوطی کے ساتھ تھامنا, اور جو ہے کام اور ہدایت اس میں درج ہے انہیں یاد رکھنا. اس ذریعے سے توقع کی جا سکتی تھی کہ تم تقویٰ کی روش پہ چلو. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو ہے نا بنی اسرائیل والے جب لوگ آئے تھے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ, تو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کو اٹھا کے معلق کر دیا تھا. معلق مطلب آسمان میں کر دیا تھا ان کے سر کے اوپر, اور کہا تھا کہ مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو. تو ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم مانیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بتا رہے ہیں کہ اس کو مضبوطی سے تھامنا اور اس کے جو احکامات ہیں اس کو یاد رکھنا. کیوں؟ اس سے کیا ہوگا, اللہ کی کتاب کے احکام کو یاد رکھنا, اس پہ عمل کرنے سے کیا ہوتا ہے, تقویٰ کی روش ملتی ہے. تو ہم لوگوں کو بھی اگر تقویٰ پہ چلنا ہے تو زیادہ سے زیادہ قرآن سے جوڑنا پڑے گا. یاد کرو نہیں, مگر اس کے بعد تم اپنے عہد سے پھر گئے. اس پر بھی اللہ کے فضل اور اس کی رحمت نے تمہارا ساتھ نہ چھوڑنا, ورنہ تم کبھی کے تباہ ہو چکے ہوتے. اس کے باوجود جو ہے نا وہ لوگ اپنے عہد سے پھر گئے. جو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ قرآن کو, اپنی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لینا. مضبوطی سے پکڑنے کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے جو احکام ہیں اس کو جو ہے نا فالو کرنا. پھر تمہیں اپنے قوم کے لوگوں کا قصہ تو معلوم ہی ہے جنہوں نے سب کا قانون توڑا تھا. ہم نے انہیں کہہ دیا کہ بندر بن جاؤ, اس حال میں رہو کہ ہر طرف سے تم پر دھتکار پھٹکار پڑے. اس طرح ہم نے ان کے انجام کو زمانے کے لوگوں اور بعد کے آنے والے نسلوں کے لیے عبرت اور ڈرنے والوں کے لیے نصیحت بنا کے بھیجا. ہوا یہ تھا کہ جو کہ بنی اسرائیل کی قوم تھی, تو ایک بار میں یہ ہوا تھا کہ ان لوگ کے پاس ایک قوم, وہ لوگ نا ندی کے کنارے رہتے, ندی یا سمندر کے کنارے رہتے جہاں مچھلی پکڑ. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو آرڈر دیا تھا کہ تم مچھلی جو ہے نا سنیچر کے دن مت پکڑنا. اور ہوتا یہ تھا اتفاق کہ سنیچر کے دن سب سے زیادہ مچھلی آتی تھی. اب ان کے لیے تو ایک آزمائش ہو گئی تھی. تو وہ لوگ کیا کرتے تھے کہ سنیچر کے دن جو ہے نا وہ مچھلی کا جال ڈال دیتے تھے اور اتوار کو پکڑ لیتے تھے. سوری, جمعہ کو ڈال دیتے تھے, سنیچر پکڑتے نہیں تھے, اتوار کو پکڑ لیتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم کہاں مچھلی پکڑیں. تو یہ اللہ کا حکم جیسے ماننے کے لیے کہا گیا ویسا ماننا ہے. نہیں مانتے تو اس کو ہیلا سازی کہتے ہیں. تھوڑا سا ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو, اللہ تعالیٰ ناراض ہو کے ان کو بندر بنا دیے تھے. اللہ تعالیٰ آگے ہم لوگ اس کا اور ڈیٹیل میں قصہ پڑھیں گے سورہ اعراف میں. لیکن ایک چیز یہ دیکھیں کہ ہماری سوسائٹی میں بھی ہیلا سازی کہاں کہاں ہوتی ہے. جیسے کہ جو ہے انشورنس وغیرہ, یہ ایسی چیزیں جہاں ہے سود لیکن ہم اس کو کہتے ہیں نہیں یہ سود تو نہیں ہے, یہ تو فلاں چیز ہے. یا پھر جیسے ہم عبایا پہنتے ہیں, ہم دکھا تو رہے ہیں کہ ہم برقع پہن رہے ہیں یا اسکارف پہن رہے ہیں, لیکن ہمارا پورا کپڑا جو ہے وہ یا تو بہت ٹائٹ ہے یا بہت ٹرانسپیرنٹ ہے. آپ کا ہاتھ جو ہے اس پہ نیٹ کی آستین لگی ہوئی, یا پھر جو ہے بہت زیادہ چمکدار ہے کہ لوگ اٹریکٹ ہو رہے ہیں, یا اس میں جو ہے نا پرفیوم لگا ہوا ہے, اور ہم دکھا بھی رہے ہیں کہ ہم اللہ کے حکم کو فالو کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اپنی خوبصورتی کو ظاہر نہیں کرنا ہے. یہ نہیں کہ بعض برقعے, بعض دوپٹے, بعض چہرے پہ پورا میک اپ ایسا ہوتا ہے کہ برقعے کے اوپر برقعے کی ضرورت ہو جاتی ہے.
اللہ کے حکم کو دکھانا کہ مان رہے ہیں پھر بھی اصل میں نہیں ماننا، یہ تو ہیلا سازی ہے. وہی کام بنی اسرائیل نے کیا تھا، وہی کام ہم لوگ کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ عبداللہ بن عمر بن یاس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پہ تمام حالات ہوں گے جو بنی اسرائیل کے ہوئے ہیں، جیسے ایک جوتی دوسری جوتی کے پیچھے آتی ہے، یعنی بالکل وہی ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے انجام کو اس زمانے کے لوگوں اور بعد کی نسلوں کے لیے عبرت اور ڈرنے والوں کے لیے نصیحت بنا کے چھوڑا. پھر وہ واقعہ یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا کہ اللہ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کا حکم آئے تو اسے بہت زیادہ سوالات نہیں کرنے چاہیے، اس کو کر دینا چاہیے. یہ بنی اسرائیل لوگ کو کرنے کا دل تو نہیں تھا، تو بار بار سوال کر رہے تھے، کیسے کیسے سوال کر رہے. جب موسیٰ علیہ السلام کہا کہ اللہ تعالیٰ نے گائے کا ذبح کرنے کا حکم دیا، تو کہنے لگے کہ کیا تم ہم سے مذاق کرتے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اس سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ جاہلوں کی سی بات کروں. یعنی مذاق کرنا، جھوٹ بولنا جو یہ جاہلوں کا کام ہوتا ہے. یہ ان کو گائے ذبح کرنے کا دل نہیں تھا، اس لیے کہ گائے کی جو محبت ہے ان کے دل میں تھی. اگر ہم کو بھی جس چیز کی محبت میرے دل میں بہت زیادہ ہے، اگر اس کو چھوڑنے کے لیے کہا جائے تو ہم کتنا ہیلا سازی کرتے ہیں. کہا جائے کہ بھائی آپ میک اپ مت کیجیے، تو کیوں میک اپ کرنے میں کیا حرج ہے؟ اللہ تعالیٰ تو بولے ہیں کہ اچھے سے رہو، خوبصورتی، اللہ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. ٹھیک ہے پسند کرتا ہے، غیر محرم کے سامنے تو نہیں. اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم لوگ ہیلا سازی کرتے ہیں جو ہے، اور مطلب نہیں کرنا ہوتا ہے تو 50 کوشچنس کرتے ہیں. اس طرح سے ان لوگوں نے وہی کیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اس بات سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ میں جاہلوں کو سی بات کروں. بولے اچھا اپنے رب سے درخواست کرو کہ ہمیں اس گائے کے بارے میں کچھ تفصیل بتائے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہونی چاہیے جو نہ بوڑھی ہو نہ بچیا ہو بلکہ اوسط عمر کی، لہٰذا جو حکم دیا جا رہا ہے اس کو پورا کرو. پھر کہنے لگے اپنے رب سے یہ اور پوچھ لو کہ اس کا رنگ کیسا ہو. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ زرد رنگ کی گائے ہونی چاہیے جس کا رنگ ایسا شوق ہو کہ دیکھنے والے کا جی خوش ہو جائے. پھر بولے اپنے رب سے صاف صاف پوچھ کے بتاؤ کہ گائے کیسی مطلوب ہے، ہمیں اس کا تعین مطلب اس کو فکس کرنے کے کون سی گائے ہے کرنے میں ہم کو تھوڑا سا شبہ ہو رہا ہے کہ ہم تھوڑا سا کنفیوز ہو رہے ہیں. اللہ نے چاہا تو ہم اس کا پتہ پا لیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا اللہ کہتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہو جس سے خدمت نہیں لی جاتی ہو، نہ زمین جوتتی ہو، نہ پانی کھینچتی ہو، صحیح سالم و بیدار ہو. اس پہ وہ پکار اٹھے کہ ہاں اب تم نے ٹھیک پتہ بتایا. پھر انہوں نے اسے ذبح کر دیا، ورنہ وہ ایسا کرتے معلوم نہ ہوتے تھے. یعنی ان کی خواہش تو نہیں تھی کرنے کی، لیکن انہوں نے کر دیا. جب بہت زیادہ سوال کیے تو اس کے بعد انہوں نے کر دیا. ہوا یہ تھا کہ بنی اسرائیل میں ایک آدمی کا کسی نے مرڈر کر دیا تھا، اور لوگ وہ آدمی نے کیا کیا تھا، اس آدمی کی لاش جو ہے نا دوسرے آدمی کے گھر کے سامنے ڈال دیا. تو لوگوں کو شک اس آدمی پہ ہوا جس کے گھر کے سامنے لاش تھی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ایک کام کرو کہ گائے کو ذبح کرو، اور گائے کا جو ایک حصہ ہے اس آدمی کے جو مردہ ہے، جو لاش ہے، اس کو مارو. تو جیسے ہی انہوں نے لاش سے مارا تو وہ آدمی اٹھ کے بیٹھا، اس نے اپنے قاتل کا نام بتایا اور پھر مر گیا. تو اسی کا اللہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے ہیں. اور تمہیں یاد ہے وہ واقعہ جب تم نے ایک شخص کی جان لی تھی، پھر اس کے بارے میں جھگڑنے اور ایک دوسرے پہ قتل کا الزام تھوپنے لگے تھے، تو اللہ نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جو کچھ تم چھپاتے ہو وہ اسے کھول کے رکھ دے گا. اس وقت ہم نے حکم دیا تھا کہ مقتول کی لاش کو اس کے ایک حصے سے ضرب لگاؤ، یعنی مارو، ہلکا سا مارنا ہوا. دیکھو اس طرح اللہ مردوں کو زندگی بخشتا اور تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم سمجھو. یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس طرح سے کرا کے دکھائے بھی کہ جیسے یہ آدمی مردہ تھا، لاش تھا، زندہ ہو کے بتایا نام، اس طرح سے تم قیامت کے دن زندہ ہوں گے. مگر ایسی نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی آخرکار تمہارے دل سخت ہو گئے، پتھر کی طرح سخت، بلکہ سختی میں اس سے بھی بڑھے گی. کیونکہ پتھروں میں تو کوئی ایسا بھی ہے جس میں سے چشمے پھوٹ بہتے ہیں، کوئی پھٹتا ہے تو اس میں سے پانی نکل جاتا ہے، اور کوئی اللہ کے خوف سے لرز کر گر بھی جاتا ہے. اللہ تمہارے کرتوتوں سے بے خبر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہاں بتا رہے ہیں کہ جو یہ ہوتا ہے، کیا کہتے ہیں، جو پتھر ہوتا ہے، پتھر کا بعض پتھر بہت سخت ہوتے ہیں، لیکن سخت پتھر میں بھی کوئی جو ہے نا وہ پھٹ جاتا ہے. اے مسلمانوں، کیا تم ان لوگوں سے توقع رکھتے ہو کہ تمہاری دعوت پہ ایمان لائیں گے؟
सॉरी, यहाँ पे एक और चीज रह गई। यहाँ पे अल्लाह ताला ने पत्थरों का 3 ये बताया है। कोई पत्थर फट के उसमें से पानी निकल आता है, किसी का जो है ना, किसी के उसमें फव्वारा हो जाता है, और कोई गिर भी जाता है। लेकिन दिल कभी कभी पत्थर से ज्यादा सख्त हो जाता है, कि उसमें कोई मतलब वो नहीं होती है, अल्लाह की बड़ाई का एहसास नहीं होता। मुसलमानों, क्या आप तो क्या इन लोगों से तुम ये उम्मीद रखते हो कि तुम्हारी दावत पे ईमान ले आएंगे? हालांकि उनमें से एक ग्रोह का तरीका ये रहा है कि अल्लाह का कलाम को सुनता है और फिर जानबूझ के उसमें जो है ना चेंज कर देता है, तारीफ कर देता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाने वालों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम भी इन्हें मानते हैं, और जब आपस में एक दूसरे से अकेले में बातचीत करते हैं तो कहते हैं कि ये लोग बेवकूफ हो गए हैं। उन लोगों को वो बातें बताते हो जो अल्लाह ने तुम पर खोली है, ताकि तुम्हारे रब के पास तुम्हारे मुकाबले में उन्हें हुज्जत पेश करे। हुआ ये था कि जो यहूदी लोग थे ना, उनसे मुसलमान लोग कुछ कुछ सवाल करते थे। तो जब सवाल करते थे ना, तो वो लोग जवाब देते पूछते थे, जैसे कि अच्छा आपके तौरात में ये लिखा है, तो बोलते थे हाँ ये लिखा है। तो जो उनके उल्मा है वो अपने यहूद जो उनके उल्मा अवाम थे, वो कहते थे कि तुम उनको ये बात क्यों कहते हो, नहीं तो ये क़यामत के दिन उसको हुज्जत बनाएंगे। वही कह रहे हैं कि अल्लाह ताला को मालूम नहीं है जो तुम ये सोच रहे हो कि जब बोलेंगे मुसलमान कि इनके यहाँ ये है तब हुज्जत होगी। तो उन लोगों को वो बातें बताते हो जो अल्लाह ने तुम पे खोली है, ताकि तुम्हारे रब के पास तुम्हारे मुकाबले में उन्हें हुज्जत में पेश करें। और कि ये जानते नहीं है कि जो कुछ छिपाते हैं, जो कुछ जाहिर करते हैं, अल्लाह को सब बातों की खबर है। आपने देखा होगा कि हमारी सोसाइटी में 2 तबका है, एक अवाम का तबका है और एक आलिम का तबका है। आलिम का जो तबका है, अवाम का जो तबका है, उसका क्या हाल है कि वो जो है वो क्या करता है कि अवाम जो है उसको चाहिए कि कहीं से शॉर्टकट नेकी मिल जाए। कोई एक रोजा रख ले, 1000 रोजे का सवाब मिल जाए, एक रात इबादत कर ले, पूरा साल भर का सवाब मिल जाए, कहीं कुछ थोड़ा सा कुरान खानी उनी करा दे, मदरसा को 200-400 1000 रुपया दे दे, भाई मेरी जन्नत में सीट पक्की हो जाए। अवाम ये चाहती है, मेहनत करना नहीं चाहती है। और जो उल्मा है वो क्या करते हैं, वो जो है ना अवाम की मर्जी के मुताबिक बात करते हैं, इसलिए उनको अवाम से पैसा भी लेना होता है। हर उल्मा नहीं होते हैं, कुछ उल्मा बहुत अच्छे होते हैं जो उल्मा हक कहलाते हैं, और कुछ उल्मा जो है वो पैसे के पीछे होते हैं, वो उल्मा सू कहलाते हैं। तो यहाँ पे उल्मा सू की बात हो रही है, अवाम की बात हो रही है, उल्मा की बात हो रही है। अवाम के बारे में अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं, यह तो बनी इसराइल की बात, लेकिन मुसलमानों में भी वही चीज है कि उनमें एक गुरु उम्मी का है। उम्मी कहते हैं जिसको पढ़ना लिखना नहीं आता है, तो हम तो वो कहेंगे ना कि जिसके पास डिग्री नहीं है हम उसको उम्मी कहेंगे, लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं उम्मी कौन है? जो किताब का इल्म नहीं रखते हैं, बस अपनी बेबुनियाद उम्मीदों और आरजुओं को लेके बैठे हैं और महज वहम और गुमान पे चले आ रहे हैं। आरजू क्या है भाई? जन्नत मिल जाए, ऊंची जन्नत मिल जाए, दुनिया भी हाथ से नहीं जाए, जन्नत भी हाथ से नहीं जाए। किसी मदरसे को 2-4 हजार रुपया दे देंगे, हमको जन्नत मिल जाएगी। किसी गरीब को 2 दिन खाना खिला देंगे, जन्नत मिल जाएगी। अल्लाह ने कहा है इससे जन्नत मिलती है, लेकिन सिर्फ इससे थोड़ी जन्नत मिलेगी, बहुत सारे काम करने पड़ेंगे जन्नत के लिए। बस हलाकत। अच्छा, यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कहने कि उनको किताब का इल्म नहीं है, बस अपनी बेबुनियाद उम्मीदों और आरजुओं को लिए बैठे हैं और महज वहम और गुमान पे चले जा रहे हैं। बस हलाकत और तबाही उन लोगों के लिए जो अपने हाथ से शरा का नोश्ता लिखते हैं, मतलब अपने हाथ से फतवा लिखते हैं और फिर लोगों से कहते हैं कि अल्लाह के पास से आया है, ताकि उससे के मुआवजे से थोड़ा सा फायदा हासिल कर ले। यानी अपनी मर्जी का फतवा देते हैं, लोगों की मर्जी का फतवा देते हैं, लोगों से पैसा लेते हैं। उनके हाथों का ये लिखा भी उनके लिए तबाही का सामान है और ये कमाई भी उनके लिए हलाकत की वजह है। वो कहते हैं कि दोज़ख की आग हमें हरगिज नहीं छूने वाली, इल्ला ये कि चंद रोज की सजा मिल जाए तो मिल जाए। आप लोग चैट में लिखिए तो कितने लोगों ने सुना है कि हम मुसलमान हैं तो हम जहन्नुम में नहीं जाएंगे, और गए भी तो सिर्फ चंद दिनों के लिए। क्या आप लोगों ने सुना है? यस या नो? चैट में लिखिएगा। जी, सुना है। थोड़े से लोग कह रहे नहीं सुना है, लेकिन ज्यादातर लोग कह रहे हैं कि सुना है। जी, यही चीज यहाँ पे, यही सेम चीज यहूदियों की है कि हम जन्नत में, हम तो जहन्नुम में नहीं जाएंगे, और जाएंगे तो बस थोड़े दिन के लिए जाएंगे। देखिए अल्लाह ताला क्या जवाब दे रहे हैं, ताकि आगे भी आप लोगों को वही जवाब दीजिए अगर कोई ऐसी बात कहे तो। क्या कह रहे हैं? वो कहते हैं कि दोजख की आग हमें हरगिज नहीं छुएगी,
इल्ला ये कि चंद रोजों की सजा मिल जाए तो मिल जाए। यही जो मुसलमानों का अकीदा है, सेम अकीदा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं इनसे पूछो कि क्या तुमने अल्लाह से कोई वादा ले लिया है, क्या कोई वादा लिया है कि जो है ना जन्नत जहन्नुम की आग नहीं छुएगी, जिसकी खिलाफ वर्जी वो नहीं कर सकता है। या ये बात है कि तुम अल्लाह के जिम्मे डाल के ऐसी बातें करने जिसके मुतालिक तुम्हें इल्म नहीं है कि उसने इनका जिम्मा लिया है। आखिर तुम्हें दोजख की आग क्यों नहीं छुएगी? जो भी बुराई कमाएगा और अपनी खता के चक्कर में पड़ा रहेगा वो दोजखी है और दोजखी में हमेशा रहने वाला है। गलत काम करोगे तो दोजख मिलेगी ना। एक आदमी गलत काम करे तो जहन्नमी, दूसरा आदमी गलत काम करे तो जन्नती, कैसे पॉसिबल है? ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं मुंह से तो इसका मतलब होता है कि आपका अमल भी वैसा होना चाहिए। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले और नहीं कहने वाले दोनों का तो हाल बराबर है, बल्कि बाज़ दफा तो ला इलाहा इल्लल्लाह जो कह रहे हैं उनका हाल और ज्यादा बुरा है। मुस्लिम महलों में जाके देखिए झगड़ा वैसे ही होता है, गंदगी वैसी ही रहती है, मारपीट वैसी ही होती है। तो कैसे आग नहीं छुएगी? हम गलत काम करेंगे तो उसका तो बदला मिलेगा ना। जो लोग ईमान लाएंगे और नेक अमल करेंगे, देखिए आपको कुरान जब आप पढ़िएगा तो आपको सब जगह मिलेगा ईमान और नेक अमल। ईमान तो दिल की कैफियत का नाम है कि भाई आपने ईमान ले आए। उसके बाद क्या है? नेक अमल करना होगा। जब नेक अमल करेंगे तभी जन्नत मिलेगी, वही जन्नती है और जन्नत में हमेशा रहेंगे। याद करो इसराइल की औलाद से हमने पुख्ता अहद लिया था कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करना, माँ बाप के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यतीमों मिस्किनों के साथ नेक सलूक करना। पहले माँ बाप, सबसे पहले अल्लाह ताला ने अपना ये दिया है कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करो। उसके बाद अल्लाह ताला ने माँ बाप की बात की है। सोचिए माँ बाप कितने अहम है। अल्लाह ने अपने हक के बाद माँ बाप की बात की। उसके बाद रिश्तेदार की बात किया। रिश्तेदार भी बहुत अहम है। ये सोचते हैं रिश्तेदारी से कोई मतलब नहीं है, रिश्तेदार ऐसे बेकार होते हैं, नहीं, बिल्कुल गलत बात। अल्लाह ताला उसके बारे में आपसे सवाल करेगा, रिश्तों के बारे में। यतीमों मिस्कीनों के साथ नेक सलूक करो। वक़ूलु लिन्नासी हुस्ना, लोगों से भली बात करो। क्या हम लोगों से अच्छे से बात करते हैं? इसको बहुत देखिएगा। जो हमसे बड़ा है, टीचर हो, आपको स्कूल के प्रिंसिपल हो, आपके हस्बैंड हो, इन लॉज हो, उनसे तो अच्छे से बात कर लेते हैं। लेकिन जो हमसे छोटे हैं, जैसे हमारे बच्चे हैं, हमारी मेड है, क्या हम उससे अच्छे से बात करते हैं? अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि पैसों वालों से अच्छी बात करो या तुमसे तो ज्यादा पावरफुल है रिश्ते में उससे अच्छे से बात करो। कुलु लिन्नासी हुस्ना, लोगों से। और हुस्न, हुस्न का मतलब आप लोग को पता है, हुस्न का मतलब खूबसूरत होता है। तो लोगों से खूबसूरत बात करो। अब आप ही बताइए खूबसूरत बात क्या होगी? ताना देना खूबसूरत होगा या प्यार से बात करना खूबसूरत होगा? और आप यकीन कीजिए कि हमने पेरेंटिंग की बहुत सारी क्लासेस मतलब ली भी हैं, एज ए टीचर भी लिया है और एज ए स्टूडेंट भी ले रहे हैं। और जिसमें सबसे, और फिर जो हमारे अपने बच्चे हैं उनके इसमें भी हमने देखा कि सबसे ज्यादा जो मसला पेरेंटिंग में जो आता है, जिसका सबसे खराब इफेक्ट पड़ता है, वो होता है माँ बाप का रवैया, माँ बाप के जुमले। माँ बाप के जो जुमले होते हैं वो बहुत खराब इफेक्ट करते हैं बच्चों की साइकोलॉजी। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने कह दिया कुलु लिन्नासी हुस्ना, लिन्नास हमारे बच्चे भी आते हैं, हमारी मेड भी आती है, तो लोगों से भली बात करो, नमाज कायम करना, ज़कात देना। मगर थोड़े आदमियों के सिवा तुम सब इस अहद से फिर गए, अब तक फिरे हुए हो। फिर जरा याद करो, हमने तुमसे मजबूत अहद लिया था कि आपस में एक दूसरे का खून ना बहाना और ना एक दूसरे के घर से बेघर करना। तुमने इसका इकरार किया था, तुम खुद उस पर गवाह हो। मगर आज वही तुम हो कि अपने भाई बंधुओं को कत्ल करते हो, अपने बरादरी के कुछ लोगों को बेघर करते हो और जुल्म ज्यादती के साथ उनके खिलाफ जत्थेबंदियां करते हो। देखिए हुआ ये था कि जब बनी इसराइल जब फलस्तीन को जीत गई थी तो 12 अलग अलग कबीले थे, तो 12 अलग अलग जो कहिए कि क्या कहिएगा हुकूमत बनी थी। तो एक दूसरे को के ऊपर अल्लाह ताला ने मना किया था मारपीट करना। तो ये लोग क्या करते थे, आपस में खूब लड़ते थे। लेकिन अगर एक कोई जो है ना कोई अरेस्ट हो जाता था, बंदी बन जाता था, गुलाम बन जाता था, तो लोग पैसा देकर उसको छुड़ा लेते थे। तो कहा जाता था, वही अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने तुमको मना किया था कि तुम लोग एक दूसरे का खून नहीं बहाओगे, एक दूसरे को घर से बेघर नहीं करोगे, तुमने इसका इकरार भी किया था। लेकिन आज तुम वही हो जो अपने भाई बंधुओं को कत्ल करते हो, अपने बरादरी के लोगों को बेघर करते हो और जुल्म ज्यादती के साथ उनके खिलाफ जत्थे बांधिया करते हो। और जब लड़ाई में वो पकड़े हुए तुम्हारे पास आते हैं, तो तुम उनकी रिहाई के लिए फिदिया का लेन देन करते हो, हालांकि उन्हें उनके घर से निकालना ही सिरे से तुम पे हराम था। यानी शुरू में बदमाशी कीजिए, उसके बाद जब बाद में हो तो कहते हैं कि अच्छा अल्लाह ने ये कहा है।
اب اس میں کیا تھا کہ یہ لوگ اللہ کی کچھ باتوں کو تو مانتے تھے، کچھ باتوں کو چھوڑ دیتے. چیٹ میں بتائیے تو کیا ہم ایسا کرتے ہیں کہ اللہ کی کچھ باتوں کو مانتے ہیں اور کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں؟ یس یا نو؟ چیٹ میں لکھ کے بتائیے گا. جی یس، ہاں سب کا یہ آ رہا ہے. یس، ہم لوگ سب کا یہی حال ہے کہ کچھ باتوں کو مانتے ہیں، کچھ کو چھوڑ دیتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی سزا کیا بتا رہے ہیں. تو کیا تم کتاب کے ایک حصے پہ ایمان لاتے ہو اور دوسرے حصے کے ساتھ کفر کرتے ہو؟ کفر کرنا مطلب انکار کرنا ہوتا ہے. چاہے آپ زبان سے انکار کیجئے کہ نہیں اس کو نہیں مانیں گے، یا زبان سے نہیں کیجئے لیکن عمل سے انکار کیجئے، تو وہ بھی انکار ہی ہے. پھر تم میں سے جو لوگ ایسا کریں گے، یعنی کچھ کو مانیں گے کچھ کو نہیں مانیں گے، اس کے سوا اور کیا ہے کہ دنیا کی زندگی میں وہ ذلیل و خوار ہو کے رہیں گے اور آخرت میں شدید ترین عذاب کی طرف پھیر دیے جائیں گے. اللہ ان کے حرکات سے بے خبر نہیں ہے جو تم لوگ کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کو بیچ کے دنیا کی زندگی خرید لی ہے، لہٰذا نہ ان کی سزا میں کوئی کمی ہوگی اور نہ ہی انہیں کوئی مدد پہنچ سکے گی. جو بھی یہ کام کرے گا، کتاب کے ایک حصے کو مانے گا ایک حصے کو انکار کرے گا. اور ہمارے یہاں یہ بہت کامن ہے. ایون جو دیندار طبقہ بھی ہے اس میں کچھ دیندار طبقے میں نماز روزے پہ بہت پابندی ہے، کچھ طبقے میں پردے پہ بہت پابندی ہے. مطلب ایک حصے کو ہم لے کے پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، دوسرے کو چھوڑ دیتے ہیں. جبکہ اسلام جو ہے وہ پک اینڈ چوز کا نام نہیں ہے. اسلام ایک ایز اے ہول پیکیج کا نام ہے، مطلب پوری باتوں کو ماننا ہے. اور جو کوئی ابھی آپ لوگوں کو لگتا ہوگا نا کہ کیا بات ہے مسلمان ہر جگہ سے پٹ رہے ہیں، یہاں پر اللہ نے اس کو بتا دیا کہ تم میں سے جو یہ کام کرے گا کہ کتاب کے ایک حصے کو مانے گا ایک حصے کو انکار کرے گا، تو اس کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا کی زندگی میں ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں شدید ترین عذاب ہوگا. دنیا میں ذلیل و خوار تو ہم دیکھ رہے ہیں مسلمانوں کو، اللہ نہ کرے، اور آخرت میں شدید عذاب ہوگا. تو ابھی بھی ہم لوگ کو جب تک موت نہیں آئی ہے ہم صبح سنبھل جائیں، سدھر جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں گے. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، اس کے بعد پے در پے رسول بھیجے. آخرکار عیسیٰ ابن مریم کو روشن نشانیاں دے کے ہم نے بھیجا اور روح پاک سے اس کی مدد کی. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے کیا کیا کیا. موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، اس کے بعد رسول بھیجے، پھر جو ہے نا عیسیٰ ابن مریم کو روشن نشانیاں دے کے بھیجا اور روح پاک سے، روح پاک مطلب جبرائیل علیہ السلام سے ان کی مدد کی. یہ آیت نمبر ہے 87. بعض لوگ آیت نمبر گڑبڑا جاتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کا جب بھی نام آئے گا تو عیسیٰ ابن مریم آئے گا. مطلب میری بیوی مریم کا یہ بہت بڑا کہیے کہ اعزاز ہے کہ قرآن میں بہت سارے نبیوں کا نام آیا ہے لیکن کہیں پہ ان کے باپ کے نام کے ساتھ نہیں آیا ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کا نام ہمیشہ ان کی امی کے ساتھ آیا ہے. پھر یہ تمہارا کیا ڈھنگ ہے کہ جب بھی کوئی رسول تمہارے خواہش و نفس کے خلاف کوئی چیز لے کے تمہارے پاس آیا تو تم نے اس کے مقابلے میں سرکشی ہی کی، کسی کو جھٹلایا، کسی کو قتل کر ڈالا. مطلب جب بھی کوئی بھی نبی ان کے پاس آیا اور جو ان کو جو بات نبی کی پسند نہیں ہوتی تھی تو اس میں کسی کو جھٹلا دیتے تھے، کسی کو مار ڈالتے تھے. ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے ایسا. ابھی کل ہی ہمارے ایک ٹیچر ہیں، انہوں نے ایک فوٹو بھیجی تھی کہ کہیں شادی تھی، شادی میں امام صاحب مطلب مولانا صاحب گئے تھے نکاح پڑھانے کے لیے، تو وہاں ڈی جے بج رہا تھا. تو مولانا صاحب نے کہا کہ یہاں پہ مطلب گانا بجانا ہو رہا ہے تو ہم نکاح نہیں پڑھائیں گے. تو ان لوگوں نے وہ امام صاحب کو اتنا مارا تھا کہ وہ جو ہے نا ایک دم بیڈ پہ پڑے ہوئے تھے، مطلب ان کو ہاسپٹلائز ہونا پڑا تھا، اتنا برے حال ہو گئے تھے. تو آج بھی تو ہم کو جو چیز ہماری مرضی کے خلاف ہوتی ہے، ہم کو پسند نہیں آتی ہے، یہاں ہے. اس وقت وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ کسی کو جھٹلا دیتے تھے، کسی کو مار ڈالتے تھے. ہم لوگ بھی وہی حرکت کرتے ہیں، اس کو جھٹلا دیتے. نہیں ایسا نہیں ہے. اگر میری مرضی کے خلاف کوئی ایسی چیز بولتا ہے اسلام کے بارے میں، وہ کہتے تھے کہ ہمارے دل محفوظ ہیں. نہیں، اصل بات یہ ہے کہ ان کی کفر کی وجہ سے ان پر اللہ کی پھٹکار پڑی ہے، اس لیے وہ کم ہی ایمان لاتے ہیں. اور اب جو ایک کتاب اللہ کی طرف سے ان کے پاس آئی ہے، ان کے ساتھ ان کا کیا برتاؤ ہے باوجود اس کے کہ اس کتاب کی تصدیق کرتی جو ان کے پاس پہلے سے موجود ہے. بنی اسرائیل جو تھے ان کے پاس پہلے سے کتاب تورات تھی، اور جو اللہ نے کتاب بھیجی تھی وہ قرآن تھی، اور وہ لوگ پہچان گئے تھے قرآن کو کہ اللہ کا کلام ہے، لیکن پھر بھی وہ کیا کرتے تھے کہ اس کا انکار کرتے تھے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بتا رہے ہیں کہ اب جو ایک کتاب اللہ کی طرف سے ان کے پاس آئی ہے، اس کے ساتھ ان کا کیا برتاؤ ہے باوجود اس کے کتاب اس کتاب کی تصدیق کرتی جو ان کے پاس پہلے سے موجود ہے. تصدیق کرنا مطلب ہوتا ہے
کسی چیز کو, جیسے کہ مان لیجیے آپ کے پاس آپ نے کوئی بات بولی, ہم نے کہا کہ ہاں آپ صحیح بول رہی ہیں, یعنی ہم نے آپ کی تصدیق کی. تو یہاں پہ قرآن جو ہے, جو توریت ان کے پاس تھی اس کی تصدیق کرتی تھی. یعنی توریت میں جو چیز لکھا ہوا تھا, جو انہوں نے چینجز کر دیا وہ الگ بات تھی, لیکن جو چینجز نہیں کیا تھا وہ اللہ ہی کا کلام تھا نا. اور پھر توریت بھی تصدیق کرتی تھی قرآن کی, یعنی توریت میں لکھا ہوا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا ذکر تھا. باوجود اس کے کہ اس کی آمد سے پہلے وہ خود کفار کے مقابلے میں فتح اور نصرت کی دعائیں کرتے تھے. یعنی پہلے جب وہ لوگ کہتے تھے, ان لوگ کو تھا نا کہ بھائی آئیں گا نبی ایک آئیں گے, تو وہ وہاں کے جو مشرکین مکہ تھے ان لوگ کو کہتے تھے کہ اچھا نبی کو آنے دو, پھر ہم تم لوگ اس کے ساتھ مل کے تم سے لڑیں گے. تو وہی اللہ تعالیٰ کہنا ہے کہ پہلے تو جب نہیں آئے تھے نبی تب تو تم خوب دعائیں کرتے تھے, مگر جب وہ چیز آ گئی جسے وہ پہچان گئے تھے تو انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا. ان کو غصہ آیا کہ بنی اسرائیل کے نسبت نبی کیوں نہیں آئے. ایکچولی دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کے کئی بیٹے تھے, لیکن 2 بیٹے کا ذکر یہاں پہ کریں گے, ایک اسحاق علیہ السلام, ایک اسماعیل علیہ السلام. تو اسحاق علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام نے بسایا فلسطین میں, اور جو ہے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا قصہ آپ لوگ کو پتہ ہے, جو کہ بی بی ہاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو جو ہے وہ اس میں لے گئے تھے, کیا کہتے ہیں, مکہ میں لے جا کے بسائے تھے. وہاں پہ اب زمزم نکلا, یہ سارا آپ لوگوں نے قصہ سنا ہوگا, آگے بھی آئے گا اس میں. تو جو ہے نا, تو اسماعیل علیہ السلام جو ہے وہ مکہ میں بسے, اور اسحاق علیہ السلام جو ہے وہ فلسطین میں بسے. تو اسحاق علیہ السلام کے بیٹا ہوئے یعقوب علیہ السلام, وہ بھی نبی تھے. یعقوب علیہ السلام کے بیٹا تھے یوسف علیہ السلام, وہ بھی نبی تھے. پھر یوسف علیہ السلام کی جو قوم ہوئی, یعقوب علیہ السلام کی جو پوری قوم تھی, وہ فلسطین سے شفٹ ہو گئی مصر, ایجپٹ. وہ ہم لوگ سورہ یوسف پڑھیں گے تو اس میں ہم لوگ ڈیٹیل پڑھیں گے کہ کیسے وہ لوگ شفٹ ہوئے تھے وہاں. جب وہاں شفٹ ہوئے تو جو یعقوب علیہ السلام کی جو اولادیں ہوئی نا, وہ بنی اسرائیل کہلائیں. تو انہی میں موسیٰ علیہ السلام آئے, انہی میں عیسیٰ علیہ السلام آئے. تو ان کے پاس لگاتار نبی آتے رہے, کبھی ایسا نہیں ہوا عیسیٰ علیہ السلام تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ نبی نہیں آئے ہوں. کئی ہزار سال تک ان کے یہاں نبی لگاتار آتے رہے. اب ان کو امید تھی کہ سارے نبی ہمارے یہاں آئے ہیں تو آخری نبی بھی ہمارے ہی آئیں گے. لیکن ہوا یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخری نبی جو ہے وہ اسماعیل علیہ السلام, مطلب ابراہیم علیہ السلام کے جو دوسرے بیٹے تھے, ان کے خاندان میں کر دیے. ہوئے تو ایک ہی خاندان کے نا, لیکن کیسے ہوتا ہے کہ چچیرے بھائیوں میں آپس میں جلن ہوتی ہے, اسی طرح سے ان لوگوں کو ہوا, ان لوگوں کو غصہ آ گیا کہ کیوں ہمارے یہاں کیوں نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ جو نبی آیا اور جسے وہ پہچان بھی گئے تھے, انہوں نے اسے ماننے سے انکار کر دیا. اللہ کی لعنت ہے ان منکرین کے ساتھ, کیسا برا ذریعہ ہے جس سے یہ اپنے نفس کی تسلی حاصل کر رہے ہیں کہ جو ہدایت اللہ نے نازل کی اس کو قبول کرنے میں صرف اس ضد کے بنا پہ انکار کر رہے ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل سے, اللہ نے اپنا فضل یعنی وہی جو ہے, وہی اور رسالت سے اپنے جس بندے کو خود چاہے نواز دیا تھا. لہٰذا اب یہ غضب بالائے غضب کے مستحق ہوگا, اور ایسے کافروں کے لیے سخت ذلت والی سزا ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے, یہاں پہ ہم تھوڑا سا پاز کرتے ہیں, اور آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو وہ ہم لے لیتے ہیں. آپ لوگ ہینڈ ریز کیجیے تو ہم آپ لوگوں کو انمیوٹ کا آپشن دیتے ہیں. ایکچولی پچھلے سال کئی لوگوں نے کمپلین کیا تھا کہ لگاتار کلاس ہوتی ہے تو نیند بہت آتی ہے. تو پچھلے سال 3 گھنٹے کی کلاس تھی, لیکن اس سال وہ کلاس جو ہے وہ 2.5 گھنٹے کی ہوگی, اور 1 گھنٹے کے بعد ہم لوگ بریک لیں گے. بریک میں کوشچن آنسر ہوگا, اور پھر اس کے بعد ہم لوگ دوبارہ اس کے بعد 1 گھنٹے کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ کوشچن آنسر لیں گے. جی افشانہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ پہلے جو وہ آیت میں بتایا نا, جو اس ٹائم کی قوم کو بندر بنا دیا گیا تھا, تو وہ یعقوب علیہ السلام کی قوم تھی, مطلب موسیٰ بنی اسرائیل کی قوم تھی وہ. جی بنی اسرائیل کی قوم تھی. تو وہ جو بندر ہو گئے, تو وہ جو بندر آج بھی جو ملتا ہے پریزنٹ میں ہے, تو وہ انہی کی وجہ سے, اسی عذاب کی وجہ سے ہے. نہیں ہوا یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو بندر بنا دیا تھا, اور 3 دن تک, مطلب بندر صرف شکل سے بنے تھے, عقل سے نہیں بنے تھے. عقل سے وہ لوگ انسان ہی تھے. اس کے بعد جو ہے نا وہ لوگ اپنی حرکتوں پہ روتے تھے, اور 3 دن کے بعد سبھی ختم ہو گئے تھے. ڈارون تھیوری جو ہے نا یہ بالکل غلط تھیوری ہے, اور اس کو خود مطلب بہت سارے سائنٹسٹ بھی اس تھیوری سے بہت ایگری نہیں کرتے ہیں. جو ڈارون تھیوری ہے کہ بندر سے انسان ہوا, یہ بالکل غلط بات ہے. جی, اور ابھی جو اسٹرکچر جو ابھی بتائیں نا بنی اسرائیل اور اسماعیل علیہ السلام کے, وہ جو اسٹرکچر بتائیں نا, اس کو پھر سے ایک بار ڈیفائن کر دیجیے.
देखिए आप लोग लिखना चाहिए तो लिख लीजिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटा, और कई बेटे थे लेकिन यहाँ पे हम 2 बेटों का जिक्र करें, एक इसहाक अलैहिस्सलाम, एक इस्माइल अलैहिस्सलाम, दोनों नबी थे। जी इसहाक अलैहिस्सलाम जो थे वो फलस्तीन में बसे, इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्का में बसे। जी इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटा थे याकूब अलैहिस्सलाम, वो भी नबी थे। उनके बेटा थे यूसुफ अलैहिस्सलाम, वो भी नबी थे। 4 जनरेशन नबी रहे, ठीक है। जी उसके बाद ये लोग फलस्तीन से आ गए थे मिस्र, इजिप्ट। जी मिस्र में जो है इनकी कौम, और कई 100 साल के बाद जो है ना मूसा अलैहिस्सलाम इन्हीं के कौम में आए। अब इनकी जो याकूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद हुई, ये पूरी बनी इसराइल कहलाई। जी तो मूसा अलैहिस्सलाम इन्हीं के कौम में आए थे। उसके बाद जितने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी पैगंबर आए, सभी इन्हीं के कौम में आए। जी सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, ईसा अलैहिस्सलाम तक पैगंबर आते रहे, ईसा अलैहिस्सलाम के बाद पैगंबर नहीं आए। लगभग 500 साल के बीच का जो है ना वो वक्फा रहा, कहिए वो स्टॉप रहा, उस वक्त नबी नहीं आए। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, जो कि इस्माइल अलैहिस्सलाम के खानदान में मक्का में। क्लियर हो गया? जी जी जज़ाकल्लाह खैर। वालेकुम जी। नायला खान आप अनम्यूट कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, जो फिरौन जो गर्क कर दिया गया था मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त, जी तो वो इबरत के लिए, ऐसा मैंने कहीं सुना है कि इजिप्ट की किसी म्यूजियम में है आज भी। ये कंफर्म नहीं है, कुछ लोग बोलते हैं लेकिन ये कंफर्म नहीं है। जो चीज कंफर्म नहीं है तो हम उसका कोई रेफरेंस नहीं दे सकेंगे आपको। कुछ लोग कहते हैं लेकिन इसका कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है इसकी। और किसी का कोई सवाल है तो हैंड रेस कर लीजिए, नहीं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। नहीं है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम आयत नंबर 91 से आगे बढ़ रहे हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब उनसे कहा जाता है कि जो कुछ अल्लाह ने नाजिल किया है उस पर ईमान लाओ, तो वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ उस चीज पे ईमान लाते हैं जो हमारे यहाँ यानी बनी इसराइल में उतरी है। उस दायरे के बाहर जो कुछ आया है उसे मानने से वो इनकार करते हैं, हालांकि वो हक है उसके, और उस तालीम की तस्दीक वो तायीद कर रहा है जो उनके यहाँ पहले से मौजूद है। यानी जो उनके यहाँ तौरात है या शरीयत है, उस शरीयत को जो कुरान है वो उसकी तायीद करता यानी उसको सपोर्ट करता है। उसके बावजूद उनका कहना था, उनको कहा जाता है कि अल्लाह ने जो नाजिल किया उस पर ईमान लाओ, तो कहते हैं कि नहीं, जो हमारे यहाँ आया सिर्फ हम उसको मानेंगे। हमारे यहाँ भी आज होता है ना, इनको कोई चीज हदीस मिल जाती लेकिन कहते हैं कि नहीं नहीं मेरे मसलक में नहीं, हम नहीं मानेंगे। तो हम क्यों, अगर हमको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस मिल गई है, कोई चीज कंफर्म पता चल गया है कि ये सही है, तो फिर हमको उसको मानना है। हम क्यों मसलक को मानेंगे? मसलक तो बाद में है ना, दीन तो पहले है। और कुरान कहीं पे मसलक की बात नहीं करता है। कुरान कहता है तुम मुस्लिम हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मसलक को फॉलो नहीं करते थे। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हो, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु हो, उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु हो, या फिर अली रज़ियल्लाहु अन्हु हो, कोई मसलक को नहीं फॉलो करते। तो हम लोग मसलक पे क्यों इतना झगड़ा करते हैं? मसलक आया था दीन को आसान बनाने के लिए, कि कुछ उलमा ने अपने हिसाब से दीन को पढ़ा और उसको आसान करके किया ताकि पब्लिक के लिए आसानी हो। लेकिन हम लोगों ने उसको इतना भारी बना दिया कि हम आपस में उसके लिए झगड़ने लगे। तो जो बनी इसराइल वाली हरकत थी वही है। बनी इसराइल का कहना था कि हम उसको मानेंगे जो मेरे यहाँ उतरा है, बाकी चीजों को उन्होंने मानने से इनकार कर दिया था। उन्होंने क्या कहा, इस दायरे के बाहर जो कुछ आया है उसे मानने से वो इनकार करते हैं, हालांकि वो हक है और उस तालीम की तस्दीक व तायीद करता है जो उनके पास पहले से मौजूद है। अच्छा, उनसे कहो कि अगर तुम इस तालीम पे ईमान रखने वाले हो जो तुम्हारे यहाँ आई थी, तो इससे पहले अल्लाह के उन पैगंबरों को जो खुद बनी इसराइल में पैदा हुए थे क्यों कत्ल करते रहे? तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम कैसी कैसी रोशन निशानियां के साथ आए, फिर भी तुम ऐसे जालिम थे कि उसके पीठ मोड़ते ही बछड़े को माबूद बना लिया। फिर जरा उस वादे को याद करो जो कोहतूर को तुम्हारे ऊपर उठा के हमने लिया था। हमने ताकीद की थी कि जो हिदायत हम दे रहे हैं उस पर सख्ती के साथ पाबंदी करो और कान लगा के सुनो।
اللہ کی کتاب کو سمجھنے کے لیے، اللہ کی کتاب پہ عمل کرنے کے لیے سننا ضروری ہے۔ یہاں پہ ان کو بھی یہی کہا گیا تھا کہ جو ہے نا خذوا ما آتیناکم بقوۃ واسمعوا، پکڑو اس چیز کو قوت کے ساتھ جو ہم نے تم کو دی ہے، اور جو ہے نا سنو۔ تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ قالوا سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور ہم جو ہے ہم بھول گئے، ٹھیک ہے، سوری، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی۔ قالوا سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی۔ ان کی باطل پرستی کا حال یہ تھا کہ دلوں میں ان کے بچڑا بسا ہوا تھا۔ کہو اگر تم مومن ہو تو یہ تو عجیب ایمان ہے جو ایسی بری حرکات کا تمہیں حکم دیتا ہے۔ بار بار اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں بچڑے کی بات کر رہے ہیں۔ ہمارے دل میں کون سا بچڑا ہے، چیک کیجئے۔ ہمارے دلوں میں کس چیز کی محبت جو ہے وہ اندر تک گھسی ہوئی ہے، جو ہم کو اللہ کے راستے پہ چلنے سے روکتی ہے۔ ہر انسان اپنا اپنا چیک کرے، دوسرے کا مت چیک کیجیے گا، اس لیے کہ آپ کسی دوسرے کے دل کو نہیں دیکھ سکتے ہیں، لیکن اپنے دل کو ہم جان سکتے ہیں۔ ان سے کہو اگر واقعی اللہ کے نزدیک آخرت کا گھر تمام انسانوں کو چھوڑ کے صرف تمہارے لیے، کیا ہم بھی یہ سوچتے ہیں کہ جنت ہمارے لیے ہے، صرف ہمارے لیے بس مخصوص ہے اور کسی کو جنت نہیں ملے گی؟ ان کی بھی یہی تھی کہ جنت میں تو صرف ہم لوگ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کہنے کہ اگر تمہارے لیے مخصوص ہے جنت، تو پھر تب تو تمہیں چاہیے کہ موت کی تمنا کرو، اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو۔ یعنی ہم سوچتے ہیں کہ جنت ہم کو ملے گی تو ہم کو موت کی تمنا کرنی چاہیے کہ بھائی جلدی مرے اور جنت مل جائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے یقین جانو کہ کبھی اس کی تمنا نہ کریں گے، اس لیے کہ اپنے ہاتھوں سے جو کچھ کما کے انہوں نے وہاں بھیجا ہے، اس کا ہوگا یہی کہ وہاں جانے کی وہ تمنا نہ کریں۔ اللہ ان ظالموں کے حال سے خوب واقف ہے۔ تم انہیں سب سے زیادہ بڑھ چڑھ کے زندگی کے لیے حریص پاؤ گے، یعنی وہ سب سے زیادہ وہ زندگی چاہتے ہیں، حتیٰ کہ اس معاملے میں وہ مشرکوں سے بھی بڑھے ہوئے ہیں۔ ان میں سے ایک ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح 1000 برس جیے، حالانکہ لمبی عمر بہرحال اسے عذاب سے تو دور نہیں پھینک سکتی۔ جیسے کچھ اعمال وہ کر رہے ہیں، اللہ انہیں دیکھ ہی رہا ہے۔ یہ بہت خطرناک بات ہے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، جو بھی ہم کر رہے ہیں اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ یہ بہت ڈرانے والی ہے۔ اگر آپ کہیں پہ جاتی ہیں اور آپ کو ایک CCTV لگا ہوا پتا ہے تو کتنا دیکھ دیکھ کے کرتے ہیں۔ کبھی کبھی شادیوں میں ہوتا ہے کہ آپ کسی کو کچھ غیبت کر رہی ہیں، کچھ کر رہی ہیں، تو شادی میں آ جاتا ہے، تو اب کیا ہوتا ہے کہ انسان بڑا سنبھل کے بولتا ہے کہ بھائی وہاں پہ کیمرہ لگا ہوا ہے۔ تو اللہ کا کیمرہ تو ہر وقت لگا ہوا ہے، کیا ہم کو اس کا احساس ہے؟ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ کتنا ہی سال جئیں، بہت سال بھی وہ جئیں گے نا، تو بھی ان کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں چھڑا سکتا۔ 1000 سال بھی ہوگا پھر بھی نہیں۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم جنت میں ضرور جائیں گے، خواہ ہمارا عمل کیسا بھی ہو۔ یہ غلط بات ہے۔ ہم کو عمل اچھا کرنا ہے، امید اچھی رکھنی ہے، اللہ سے ڈرنا ہے۔ اور آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا تھا صرف ایک لقمہ کھانے پہ۔ شیطان اللہ کی رحمت سے دور ہوا تھا صرف ایک سجدے کی نہیں کرنے کی وجہ سے۔ ہمارے تو اتنے سارے گناہ ہیں۔ اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہنا چاہیے، کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ حدیث میں آتا ہے کہ انسان ایک ایسا جملہ بول دیتا ہے جو جنت سے 70 سال کی دوری پہ چلا جاتا ہے، اور کبھی انسان ایک ایسا جملہ بول دیتا ہے جو اللہ کو بہت پسند آتا ہے، اس کی وجہ سے وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ سے اچھی امید رکھیے، دعا کیجیے۔ اور یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ چیز جو ہے آدمی کتنا ہی سال زندہ رہے، اگر گناہ کر رہے ہیں تو الٹیمیٹ اس کے لیے جہنم ہے، اور موت تو آنی ہے۔ ہم جب بیمار ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ دعا کیجیے کہ اللہ ہم کو شفا دے۔ ہم میں سے کتنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں ایمان پہ موت آئے؟ موت کی ہم نے کتنی تیاری کی ہے؟ اچھا، یہ جو بنی اسرائیل تھے وہ کیا کرتے تھے؟ وہ کہتے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام ہمارے دشمن ہیں، اس لیے کہ جبرائیل علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے نا وہ لے کے آتے تھے قرآن۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے نہیں مانیں گے کہ ہم جبرائیل ہمارا دشمن ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان سے کہو کہ جو کوئی جبرائیل سے دشمنی رکھتا ہے اسے معلوم ہونا چاہیے کہ جبرائیل علیہ السلام نے اللہ ہی کی اذن سے، یعنی اللہ کی اجازت سے قرآن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پہ نازل کیا ہے، جو پہلے آئی ہوئی کتابوں کی تصدیق و تائید کرتا ہے۔ یعنی جو پہلے کتاب آئی ہے اس کو وہ
बताता है कि वही सेम, मतलब सेम, दोनों का सेम ये मैसेज है। और ईमान लाने वालों के लिए हिदायत और कामयाबी की बशारत बन के आया। यानी कुरान के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं, ईमान लाने वालों के लिए हिदायत है और कामयाबी की खुशखबरी है। कुरान को पकड़ लीजिए, इंशाअल्लाह ताला हिदायत भी मिलेगी और कामयाबी भी मिलेगी, बशर्ते कि अपनी नीयत को अच्छी रखिए कि मुझे कुरान से हिदायत लेना है। अगर जिब्रील से इनकी दुश्मनी का सबब यह है तो कह दो कि जो कोई अल्लाह, उसके फरिश्ते, उसके रसूलों और जिब्रील और मीकाइल के दुश्मन है, अल्लाह उन काफिरों का दुश्मन है। हमने आपकी तरफ ऐसी आयात नाजिल की हैं जो साफ साफ हक का इजहार करने वाली है। उसकी पैरवी से सिर्फ वही लोग इनकार करते हैं जो फासिक हैं। क्या हमेशा ऐसा नहीं होता रहा है कि जब उन्होंने कोई वादा लिया तो उनमें से एक ग्रोह ने उस वादे को छोड़ दिया, बल्कि उनमें से अक्सर ऐसे हैं जो सच्चे दिल से ईमान नहीं लाते हैं। और जब उनके पास अल्लाह की तरफ से कोई रसूल उस किताब की तस्दीक और तायीद करता हुआ आया जो उनके पास पहले से मौजूद थी, तो इन अहले किताब में से एक ग्रोह ने किताब अल्लाह को इस तरह पीठ के पीछे डाल दिया जैसे कि वो कुछ जानते ही नहीं है। क्या हमने भी कुरान को पीठ के पीछे डाल लिया है? हम कुरान को, अभी तक हम लोग कुरान को समझ के नहीं पढ़ते थे। जब समझते ही नहीं थे तो अमल कहाँ से आएगा? बस उन्होंने ये बता दिया कुरान में है, उन्होंने ये बता दिया। कभी कभी तो स्टेटस पे आता है, अभी थोड़े दिन पहले स्टेटस पे आया हुआ था कि सूरह रहमान में क्या लिखा हुआ है कि इसमें कीड़ा लगता नहीं है, कौन से अनाज में कीड़ा नहीं लगता, कुछ इस तरह की अजीब तरह की बात लिखी हुई थी। हमने पूछा जिन्होंने डाला था, हम बोले बेटा आपको पता है कि सूरह रहमान में ऐसी चीज है? बोले नहीं मालूम आंटी, आया था किसी के स्टेटस पे, मुझे अच्छा लगा तो मैंने लगा दिया। हम बोले आप देख के चेक करके लगाइए कि क्या कुरान में ऐसी बात है। बहुत सारी बात लोग ऐसी कह देते हैं जो कुरान में नहीं होती है। तो क्यों कहते हैं? इसलिए कि इल्म नहीं है। तो हमने भी तो कुरान को पीठ के पीछे डाल दिया है। कुरान हम लोग सबसे ज्यादा कब इस्तेमाल करते हैं? किसी के इंतकाल पे। जबकि कुरान जो है वो मुर्दा दिल को जिंदगी देने के लिए आया था। मुर्दों के लिए कुरान नहीं उतरा है, जिंदों के लिए कुरान उतरा है। अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे बता रहे हैं ये जादू के बारे में कि वो लोग उन चीजों की पैरवी करने लगे जो शयातीन सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत का नाम लेके पेश किया करते थे, हालांकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कभी कुफ्र नहीं किया। थोड़ा सा हम बता दें, सुलेमान अलैहिस्सलाम के वक्त में जो शैतान थे, शैतान जो था वो लोग जादू करते थे। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि जो है ना वो जो किताब थी जादू की, उसको जो है ना मतलब छिपा दिया था। बाद में वो किताबें निकली तो उसने शैतान ने इल्जाम लगा दिया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जो शैतान जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत का नाम लेके पेश करते थे जादू, हालांकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया था। कुफ्र तो शैतान ने किया था जो लोगों को जादूगरी की तालीम देता था। वो पीछे पड़ गए उस चीज के जो बाबुल में 2 फरिश्ते हारूत और मारूत पे नाजिल की गई। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बाबुल एक जगह है, वहां 2 फरिश्तों को भेजा जिसका नाम हारूत और मारूत था, और वो एक आजमाइश के लिए थे। हालांकि वो फरिश्ते जब भी किसी को उसकी तालीम देते तो पहले से साफ तौर पे वार्निंग दे देते थे कि देखो हम महज आजमाइश में है, तुम कुफ्र मत करो। वो दोनों फरिश्ते जादू सिखाते थे, लेकिन कहते थे तुम जादू मत सीखो, हम जो है ना आजमाइश के लिए। फिर भी लोग जादू सीखते थे, फिर भी ये लोग उनसे वो चीजें सीखते थे जिससे शौहर और बीवी में जुदाई डाल दें। आज भी हमारे इसमें सबसे ज्यादा सोसाइटी में ये चीजें होती हैं कि शौहर और बीवी में जुदाई डालना, चाहे वो हस्बैंड की माँ करें, चाहे वाइफ की माँ करें, चाहे हस्बैंड के भाई बहन करें, चाहे वाइफ की भाई बहन करें। इतना ज्यादा, या फिर गैर लोग करते हैं आजकल का मोबाइल के इससे, अगर कहीं पे किसी का अफेयर हो गया, हस्बैंड का किसी लड़की के साथ है तो वो कर रही है कि दोनों के बीच में ये हो जाए, या वाइफ का है तो वो लड़का कर रहा है। इस तरह की चीजें बहुत सुनने को मिल रही हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि ये बहुत साल पहले भी होता था। जादू का मकसद ही ये था कि हस्बैंड वाइफ में जुदाई डाल दे। और जब हस्बैंड वाइफ, देखिए कोई भी सोसाइटी जो होती है ना, कोई भी माशरा जो होता है, कोई सोसाइटी जो होती है, वो सोसाइटी जो है घर से मिलकर सोसाइटी बनती है। घर जो है किसी भी सोसाइटी की छोटी इकाई होती है। घर की शुरुआत होती है हस्बैंड वाइफ शादी से होती है। अगर हस्बैंड वाइफ में क्लैश होगा ना, पूरी सोसाइटी खराब होगी। इसलिए कि हस्बैंड वाइफ में क्लैश होता है तो उसका असर डायरेक्ट बच्चों पे पड़ता है। अगर तलाक हो गई तो भी, और नहीं भी तलाक होगा, साथ भी रह रहे हैं और आपस में किचकिच हो रहा है, तो बच्चे बहुत खराब मेंटालिटी के निकल जाते हैं। बच्चों को रिश्तों पे एतमाद नहीं होता, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। जिस घर में झगड़ा ज्यादा होता है हस्बैंड वाइफ में, उस घर के बच्चों की जो कहिए मेंटल हेल्थ बहुत खराब होती है। और फिर वो बच्चा जब खुद बड़ा होता है और खुद हस्बैंड या वाइफ बनता है, तो वो फिर
दूसरे को सुकून देने वाला नहीं बनता है। उसने तो हमेशा झगड़ा ही देखा, उसको पता ही नहीं है कि अच्छा सुकून वाली जिंदगी कैसी होती है। तो हस्बैंड और वाइफ में जो झगड़ा कराना है ये बहुत बड़ा गुनाह का काम है, बहुत ही बड़ा गुनाह का काम है। और जादू से एक तो खा जादू होता है जो प्रॉपर जादू ही जिसकी यहाँ पे बात की गई, दूसरी चीज होती है लोग तावीज उवीज देते हैं कि देखो इस माँ जाके ले रही है भाई तावीज दीजिए, मेरा बेटा आजकल जो है ना बहुत बहू के पीछे है, वो भी है, गलत है। ये चीनी पड़ के फूंक दीजिए तो वो जो है ना आपका बेटे को खिला दीजिए तो बहू को ज्यादा नहीं पूछेगा, ये भी गलत है। और सिर्फ आगे हम देखते हैं उसके इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कह रहे हैं कि वो चीजें सीखते थे जिससे शौहर और बीवी में जुदाई डाल दे। जाहिर है कि इस इलाही के बगैर वो इस जरिए से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई भी जादू से भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, मगर उसके बावजूद वो ऐसी चीजें सीखते थे जो खुद उनके लिए भी फायदेमंद नहीं थी मगर नुकसानदेह थी। उन्हें खूब मालूम था कि जो इस चीज का खरीदार बना है उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। कितनी बुरी मता थी जिसके बदले उन्होंने अपने जानों को बेच डाला, काश उन्हें मालूम होता। यानी जादू के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जादू भी तभी असर करती है जब अल्लाह चाहता है। हमारे जो सोसाइटी में दो एक्सट्रीम है, एक तबका कहता है जादू है ही नहीं है, दूसरा तबका कहता है हर चीज को, जरा सा बच्चा रोया तो जादू है, जरा सा शौहर कुछ का मूड ऑफ है तो भाई जादू कर दी है। मतलब घरों में इस बात को इतना लेके होता है। और बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो जादू टोना टोटका करते तो मर्द हैं लेकिन करवाती ज्यादातर औरतें हैं। तो ये दोनों चीजें गलत है कि हाँ थोड़ी थोड़ी बात में कि जादू है, जादू एग्जिस्ट करता है, इससे कोई दो राय नहीं है, लेकिन जादू भी तभी नुकसान करेगा जब अल्लाह चाहेगा। जादू का काट भी जो करना है तो सिर्फ फलक और सूर्य नास पढ़िए, अलहम पढ़िए। जादू का काट के लिए किसी मौलवी और किसी इन लोग के आलिम आमिल के सामने उनके पास मत दौड़िए। और जो जादू करता है उसके लिए वो आखिरत में उसको कोई हिस्सा नहीं मिलता। बहुत खतरनाक बात है, कभी जादू नहीं करना चाहिए, इंसान की दुनिया भी जाती और आखिरत भी जाती। अगर वो ईमान और तकवा इख्तियार करते तो अल्लाह के उसका जो बदला मिलता वो उनके लिए ज्यादा बेहतर होता, काश उन्हें खबर होती। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, राइना ना कहो बल्कि उनजुल ना कहो और तवज्जो से बात को सुनो, ये काफिर तो अज़ाब अलीम के मुस्तहिक है। हुआ ये था कि जो इन लोग थे, क्या कहते हैं, बनी इसराइल लोग थे, वो लोग क्या करते थे कि जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आते थे, तो होता है ना कभी आप जैसे क्लास आप कर रही है नहीं सुने तो कह के जरा इसको दोहरा दीजिए, तो उसको जो है ना मुसलमान लोग जो है वो कहते थे राइना। तो जो के बनी इसराइल वाले लोग मतलब यहूदी लोग थे, वो लोग मुंह को थोड़ा टेढ़ा करके राइना कहते थे। राइना मतलब होता मेरा गधेड़िया, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती करने के लिए कहते थे। ये यहूदियों का बहुत खास अंदाज था कि वो अल्फाज को तोड़ मड़ोड़ के करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कुछ नहीं कहा, मुसलमानों को कह रहे हैं अल्लाह ताला कि तुम राइना नहीं कहो बल्कि उनजुलना कहो और गौर से सुनो बात को। और ये काफिर तो अजाब, दर्दनाक अजाब के मुस्तहिक हैं। ये लोग जिन्होंने दावत हक को कबूल करने से इनकार कर दिया, खा वो अहले किताब में से हो या मुशरिक में से हो, हरगिज ये पसंद नहीं करते कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम पे कोई भलाई नाजिल हो, मगर अल्लाह जिसको चाहता है अपनी रहमत के लिए चुन लेता है, बड़ा फजल फरमाने वाला है। यानी जो मुशरिक हैं और अहले किताब हैं वो नहीं चाहते थे कि अल्लाह ताला कोई भी खैर भेजे मुसलमानों पे, इसीलिए तो वो बिगड़ रहे थे ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नबूवत क्यों आई। अब क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कभी कभी किसी आयत को मनसूख कर देते थे, यानी कैंसिल कर देते थे। कोई एक हुक्म आया और फिर अल्लाह ताला उसको कैंसिल कर देते थे। जैसे हम लोग आगे पढ़ेंगे दूसरे पारे में कि सबों के लिए वसीयत करो, माँ बाप सबके लिए। फिर बाद में जब सूरह निसा उतरी जिसमें बता दिया गया किसका कितना हिस्सा है, तो वो वाले जो हुक्म है वो मनसूख हो गया, यानी कैंसिल हो गया। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं हम अपनी जिस आयत को मनसूख करते यानी कैंसिल कर देते हैं या भुला देते हैं, उसकी जगह उससे बेहतर ले आते हैं या कम से कम वैसी ही लाते हैं। क्या तुम जानते नहीं हो कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है? क्या तुम्हें खबर नहीं कि जमीन और आसमान की फरमान रवाई अल्लाह ही के लिए है, मतलब अल्लाह ही वहां उसका मालिक है, उसके सिवा तुम्हारी कोई खबरगिरी करने वाला और तुम्हारी कोई मदद करने वाला नहीं है। ये सब चीजें अगर याद रहे ना कि अल्लाह के सिवा कोई मदद नहीं करेगा, तो इंसान को कभी टेंशन ही नहीं हो।
پھر کیا تم اپنے رسول سے اس قسم کے سوالات اور مطالبے کرنا چاہتے ہو جیسے کہ پہلے موسیٰ علیہ السلام سے کیے جا چکے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نہ بہت سوال کرتی تھی، ہم لوگوں نے ابھی دیکھا ہی، کیسا ہو بچڑا کیسا ہو، رنگ کیسا ہو، ایج کیا ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مسلمانوں سے پوچھیں کیا تم بھی ویسے ہی کرنا چاہتے ہو؟ حالانکہ جس شخص نے ایمان کی روش کو کفر کی روش سے بدل دیا وہ راہ راست سے ہٹ گیا. یعنی جو ایمان پہ ہے اور اتنا سوال کر رہا ہے کہ وہ کفر تک پہنچ رہا ہے. سوال کرنا منع نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. سوال دو وجہ سے کی جاتے ہیں، ایک ہوتا ہے جاننے کے لیے، ایک ہوتا ہے تنگ کرنے کے لیے. جاننے کے لیے کر رہے ہیں تو صحیح ہے، تنگ کرنے کے لیے کر رہے ہیں تو غلط ہے. جاننے کے لیے سوال کرنے میں کوئی حرج نہیں. اہل کتاب میں سے اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں ایمان سے پھیر کے پھر کفر کی طرف پلٹا لے جائیں. اگرچہ حق ان پہ ظاہر ہو چکا ہے مگر اپنے نفس کے حسد کے بنا پہ تمہارے لیے ان کی یہ خواہش ہے مطلب حق سمجھ گئے ہیں لیکن پھر بھی وہ چاہتے ہیں کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کو کفر کی طرف پھیر دیں. اور ان کو جو ہے نا مسلمانوں سے کہیے یا بنی اسرائیل سے ایک طرح کے جو ہے نا چڑ تھی، حسد تھی کہ ان کے اس میں کیوں آئی نبوت نا، میں ہمارے یہاں کیوں نہیں آئی. اس کے جواب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم عفو اور درگزر سے کام لو، یعنی معاف کر دو یہاں تک کہ اللہ خود ہی اپنا فاصلہ سنا دے. مطمئن رکھو اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہے. نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، تم اپنی آخرت کے لیے جو بھی بھلائی کما کے بھیجو گے اللہ کے یہاں اسے موجود پاؤ گے. جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب اللہ کی نظروں میں ہے. ان کا کہنا ہے کہ کوئی شخص جنت میں نہ جائے گا جب تک کہ وہ یہودی نہ ہو یا عیسائیوں کے خیال کے مطابق عیسائی نہ ہو. یہ ان کی تمنائیں ہیں. ان سے کہو کہ اپنے دلیل پیش کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. دراصل نہ تمہاری کچھ خصوصیت ہے نہ کسی اور کی. حق یہ ہے کہ جو بھی اپنی ہستی کو اللہ کے اطاعت میں سونپ دے، یعنی اللہ کے بات ماننے میں اپنے آپ کو سونپ دے اور عملاً نیک روش پہ کر چلے، اس کے لیے اس کے رب کے پاس اس کا اجر ہے. ایسے لوگوں کے لیے کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہودی بولتے تھے کہ عیسائی جنت میں نہیں جائیں گے، عیسائی بولتے تھے یہودی جنت میں نہیں جائیں گے. ہمارے یہاں ہوتا ہے ایک مسلک بولتا ہے دوسرا مسلک جنت میں نہیں جائے گا، دوسرا مسلک بولتا ہے پہلا مسلک جنت میں نہیں جائے گا. ہر کوئی ایک دوسرے کو جنتی اور جہنمی بنانے پہ تلا ہوا ہے. جنت اور جہنم اللہ کی ٹریٹری ہے. ہم کہیں نہیں سکتے کون جنت میں جائے گا کون جہنم میں جائے گا. ہاں ہم اپنے آپ کو چیک کریں کہ کیا ہم جنت میں جانے والے کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا نہیں، ان کی تمنا ہے کہ فلاں جنت میں جائے گا فلاں جہنم میں جائے گا. اللہ تعالیٰ جنت میں جانے کا کرائٹیریا کیا بتا رہے ہیں؟ اپنے آپ کو اللہ کی اطاعت میں سپورٹ کر دو، بس اللہ کا جو حکم آیا اس کو ماننا ہے اور نیک روش پہ چلے. اور عمل کیسا کرنا ہے؟ نیک روش. یہاں پہ جو لفظ استعمال ہوا ہے من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، جس نے اپنے آپ کو اللہ کے آگے سپورٹ کر دیا، اللہ کے آگے جھک گیا، اللہ کے آگے بس ہوتا ہے نا جیسے جو بہت اوبیڈینٹ بچہ ہوتا ہے، اوبیڈینٹ امپلائی ہوتا ہے، یس سر یس سر، تو بس اللہ کے آگے کرنا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ آپ کا حکم آ گیا بس اللہ تعالیٰ. وہ محسن، وہ محسن ہو. یہ محسن لفظ بہت اہم ہے. محسن کا روٹ ورڈ ہے حسن سے. حسن مطلب ہوتا ہے خوبصورت. تو محسن وہ ہوتا ہے جو ہر کام کو خوبصورتی سے کرتا ہے. محسن وہ ہوتا ہے جو دوسروں کو اس کے حق سے زیادہ دیتا ہے. یہ نہیں کہے گا کہ وہ میرے گھر نہیں آتی میں ان کے گھر نہیں جاؤں گی، وہ میرے سے اچھے سے نہیں بات کرتی میں اس سے اچھے سے نہیں بات کروں گی، وہ مجھے اچھے سے نہیں بولتی میں اس کے، وہ مجھے کچھ نہیں دیتی میں اس کو کچھ نہیں دوں گی. وہ نہیں ہوتا ہے محسن. محسن وہ ہوتا ہے کہ جو اللہ کے لیے خوبصورتی سے کام کرنا، مطلب ہر کام اللہ کے لیے کیجیے. کوئی آپ کو دے یا نہیں دے، ہم کو اپنا اچھا اخلاق رکھنا ہے. ہم کو کسی کے یہاں کچھ بھیجنا ہے میں بھیجوں گی. دوسرا محسن وہ ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ سب سے خوبصورت تھا، تو محسن وہ ہوتا ہے جو سنت کے مطابق کام کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محسن بنائے، اس کے لیے دعا کیجیے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تو اس کا اجر اس کے رب کے پاس ہے، اور جو ہے نا ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا. دلوں کو جوڑنے والا کام کیجیے، دلوں کو توڑنے والا کام نہیں کرنا. اسلام جو ہے وہ ناؤن نہیں ہے، ورب ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ ناؤن وہ ہوتی کسی چیز کا نام اور ورب ہوتا ہے کام. اسلام صرف نام کا نام نہیں ہے، اسلام کام کا نام ہے. ہم مسلمان تب ہوں گے جب ہم کام مسلمانوں والا کریں گے. صرف مسلمان گھر میں پیدا ہونے سے مسلمان نہیں ہو جائیں گے. یہودی کہتے ہیں عیسائیوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، عیسائی کہتے ہیں یہودیوں کے پاس کچھ نہیں ہے، حالانکہ دونوں ہی کتاب پڑھتے ہیں. اور اسی قسم کے دعوے ان لوگوں کے بھی ہیں جن کے پاس کتاب کا علم نہیں ہے. یہ اختلاف ہے جن میں لوگ مبتلا ہیں. اس کا فاصلہ اللہ قیامت کے روز کرے گا. ہمارے یہاں کہتے ہیں نا دیوبندی کہتے ہیں بریلوی کچھ نہیں ہے، بریلوی کہتے ہیں دیوبندی کچھ نہیں ہے، اہل حدیث کہتے ہیں دیوبندی بریلوی کچھ نہیں ہے.
देवबंदी बरेलवी वाले हदीस को कहते हैं, कभी वहाबी बोलते हैं, आपस में तो झगड़ा होता है। अल्लाह सुब्हान तआला सेम चीज ईसाई, उस वक्त तो ये सब जो जो कहिए कि मसलक था नहीं, तो यहूदी और ईसाइयों का कह रहे हैं कि दोनों ही किताब पढ़ते हैं और दोनों ये कह रहे हैं कि ये कुछ नहीं है। लोग इख्तलाफ कर रहे हैं, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इनके इख्तलाफ को बता देगा। हम हमेशा दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमको उस रास्ते पे चलाइए जिस रास्ते पे चल के हमको जन्नत का रास्ता मिलेगा। अल्लाह ताला उस रास्ते पे चलाइए जिस पे आपके के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले, जिस रास्ते पे सहाबा इकराम चले, हमको उस रास्ते पे चले। और उस शख्स से बढ़ के जालिम कौन होगा जो अल्लाह के माबुद, माबुद मतलब मस्जिद में, अल्लाह के मस्जिद में उसके नाम की याद से रोके और उसके वीरानी के तरफ है। अल्लाह ताला का यहाँ पे इस आयत में बहुत मतलब जबरदस्त आयत है, वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह, कौन होगा जो मना करे कि अल्लाह की मस्जिद में युज़करा फ़ीहा इस्मुहु, कि वहां उसका नाम लिया जाए, साफ या खराबी है, दौड़ धूप करे उसकी खराबी के लिए। क्या ऐसा कोई आदमी आपको लगता है कि कोई होगा जिसको के जो है ना जो है ना वो, आपको क्या ऐसा लगता है कि कोई ऐसा आदमी होगा जो मस्जिद से किसी को रोके? रोकते हैं, एक मसलक वाले दूसरे मसलक को रोकते हैं। एक तो ये बात हुई, कुछ जगहों पे मसलक को नहीं रोकते, लेकिन छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनके साथ उन लोग का रवैया बहुत अच्छा नहीं होता है। तो जब छोटे बच्चे जो 8 साल 9 साल 10 साल के बच्चे हैं, वो बच्चा अगर आगे जाके खड़ा होता है तो उसको डांट डपट के पीछे कर देते हैं या बहुत गंदे से उसको डांटते हैं। अक्सर ये सुना जाता है, अपने बच्चे भी आके इस तरह की कंप्लेंट्स करते थे। फिर ये बच्चे जब बड़े होते हैं तो ये मस्जिद से डिटैच्ड रहते हैं, मस्जिद जाने ही नहीं चाहते हैं। तो हम यहाँ पे जो भी मेल मेंबर्स हैं उनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे कि अपने अपने मोहल्ले की जो मस्जिद के इमाम साहब हैं उनसे कहें कि मस्जिद का माहौल ऐसा करें ताकि बच्चे खुशी खुशी आए। बच्चे हल्ला करते हैं तो उनको समझाया जाए कि बेटा ये मस्जिद है, अच्छे से बोला जाए। सबसे बड़ी चीज है कि डांट डपट नहीं किया जाए, ताकि ये बच्चे जब बड़े हों तो इनकी जो मस्जिद के लिए मेमोरीज बहुत अच्छी अच्छी यादें रहें कि हाँ हम गए थे तो यहाँ इतना अच्छा हुआ था। कभी बच्चों को लाके चॉकलेट्स बांट दिया, बच्चों के लिए ऐसा कीजिए कि बच्चों की अच्छी यादें मस्जिद से अटैच रहें ताकि बड़े होकर भी ये मस्जिदों में आए। वरना आजकल हालात ये है कि जो ओल्ड जनरेशन वो मस्जिद जाता है और यंग जनरेशन मस्जिद से भागता है। कल को ओल्ड जनरेशन खत्म हो जाएगी तो क्या मस्जिद ऐसी ही वीरान होगी? ऐसी ही हमारी मस्जिदें जो है ना वो खत्म हो रही हैं, और खत्म होने की बहुत बड़ी वजह है कि मस्जिद में सिजदा करने वाले लोग कम होते जा रहे हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि कौन ऐसा शख्स, उस शख्स से बढ़ के जालिम कौन होगा जो अल्लाह की मस्जिद में उसके नाम के याद से रोके और उसके वीरानी के तरफ हो। ऐसे लोग इस काबिल है कि नबाहत गाहों में कदम ना रखें, अगर वहां जाएं भी तो डरते हुए जाएं। उनके लिए दुनिया में रसवाई और आखिरत में अज़ाबुल अज़ीम है, दर्दनाक अज़ाब है जो भी मस्जिद से रोकता है, चाहे किसी तरह से भी रोके। मशरिक और मगरिब सब अल्लाह के लिए है, जिस तरफ भी तुम रुख करोगे उसी तरफ अल्लाह का रुख है। अल्लाह बड़ा वसीयत वाला, सब कुछ जानने वाला है। उनका कौल ये है कि अल्लाह ने किसी को बेटा बना लिया, अल्लाह पाक है इन बातों से। जब अल्लाह को ये कहते हैं कि अल्लाह का बेटा बनाया तो हम लोग इसको बहुत हल्की बात लेते हैं, लेकिन अल्लाह के नजदीक ये बहुत सख्त बात है कि अल्लाह ने बेटा बना लिया। और ये सोचिए कि किसी को भी बेटा होने के लिए और औलाद होने के लिए एक प्रोसेस से गुजरता है। अल्लाह इन सब चीजों से पाक है, अल्लाह में कोई कमजोरी नहीं है। उनका कौल है कि अल्लाह ने किसी को बेटा बना लिया, अल्लाह पाक है उन बातों से। असल हकीकत यह है कि जमीन और आसमानों की तमाम चीजें जो हैं उसकी उसके बादशाहत में है, सब के सब उसके लिए मती और फरमाबरदार है। मती और फरमाबरदार यानी उसकी बात मानते हैं। कुल्लु लहू कानितून, सब उसकी बात मानते हैं। क्या हम मानते हैं? जमीन और आसमान की जितनी चीजें वो अल्लाह की बात मानती हैं। देखिए अल्लाह ताला की कायनात बहुत बड़ी है, सूरज है, चांद है, इतने प्लैनेट्स हैं, इतनी सारी चीजें हैं, फिर जमीन में भी सारी चीजें हैं, सब अल्लाह की फरमाबरदार है। हत्ता कि हमारा दिल जो है वो अल्लाह का फरमाबरदार है। अल्लाह ने कह दिया कि भाई 1 मिनट में 70 बार धड़कना है, 72 बार धड़कना है, तो उतना ही धड़कता है। हम खाना जबान से क्या खाना ले जाए ये मेरे कंट्रोल में है, लेकिन जब जबान से अंदर चला गया तो अंदर में क्या प्रोसेस होता है वो सब अल्लाह के कंट्रोल में है। तो सब चीजें अल्लाह के फरमाबरदार हैं, लेकिन अल्लाह ने सिर्फ हमको कुछ चीजों में मर्जी दे दी है। बस अल्लाह ताला चाहते हैं उसमें भी हम अल्लाह के फरमाबरदार बन जाए, और हम और अल्लाह हमसे यही चाहता है बस। तो क्या हम अल्लाह के फरमाबरदार हैं?
وہ آسمان اور زمین کو بنانے والا ہے، اور جس بات کو وہ فیصلہ کرتا ہے اس کے لیے بس کہتا ہے کن، اور وہ ہو جاتی ہے، فیکن۔ اللہ تعالیٰ کسی کام کرنے کے اللہ کو کوئی بہت پروسیس نہیں کرنا ہوتا، اللہ تعالیٰ بس کہتے ہیں کن، اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ نادان کہتے ہیں کہ اللہ خود ہم سے باتیں کیوں نہیں کرتا، یا کوئی نشانی ہمارے پاس کیوں نہیں آتی۔ ایسی ہی باتیں ان سے پہلے کے لوگ بھی کیا کرتے تھے۔ ان سب اگلے پچھلے گمراہوں کی ذہنیت ایک جیسی ہے۔ یقین لانے والوں کے لیے تو ہم نشانیاں صاف صاف نمایاں کر چکے، اس سے بڑھ کے نشانی کیا ہوگی کہ ہم نے تم کو علم حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کے بھیجا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا ہے کہ وہ خوشخبری دینے والے ہیں اور ڈرانے والے ہیں۔ جو اچھا کام کرے ان کے لیے خوشخبری ہے، اور جو غلط کام کرے ان کے لیے ڈرانے۔ اب جو لوگ جہنم سے رشتہ جوڑ چکے ہیں اس کی طرف سے آپ ذمہ دار یا جواب دہ نہیں ہیں۔ یہودی اور عیسائی آپ سے ہرگز راضی نہ ہوں گے جب تک آپ ان کے طریقوں پہ نہ چلنے لگے۔ صاف کہہ دیجیے کہ راستہ بس وہی ہے جو اللہ نے بتایا ہے، ورنہ اگر اس علم کے بعد جو آپ کے پاس آ چکی ہے تو آپ نے ان کے خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کے پکڑ سے بچانے والا کوئی دوست اور مددگار آپ کے لیے نہیں ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہ ہوں گے جب تک تم ان کے طریقوں پہ نہ چلو۔ صاف کہہ دو کہ راستہ بس وہی ہے جو اللہ نے بتایا ہے، ورنہ اگر اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے تم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا کوئی دوست اور مددگار تمہارے لیے نہیں ہوگا۔ دین کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ جن لوگوں نے ہم نے کتاب دی ہے وہ اسے اس طرح پڑھتے ہیں جیسا کہ پڑھنے کا حق ہے، وہ اس قرآن پہ سچے دل سے ایمان لاتے ہیں۔ کیا ہم قرآن کو ویسا پڑھتے ہیں جیسا پڑھنے کا حق ہے؟ پڑھنے کا حق کیا ہے؟ اس کو اچھی آواز سے پڑھا جائے، اس کو سمجھ کے پڑھا جائے، اس پہ عمل کیا جائے۔ جی شعبی آپ نے ہینڈ ریز کیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ بس یہ آیات ہونے چاہیے، اس کے بعد ہم آپ کو انمیوٹ کرتے ہیں۔ اور جو اس کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کرے گا وہی اصل میں نقصان اٹھانے والی ہے۔ اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمت کو۔ یہ آیت سیم آیت، پہلی آیت تو سیم ہے، ریپیٹ ہے، دوسری آیت میں ہلکا سا فرق کے ساتھ سیم آیت کو ریپیٹ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمت کو جس سے میں نے تمہیں نوازا تھا، یہ کہ میں نے تمہیں دنیا کی تمام قوموں پہ فضیلت دی تھی، اور ڈرو اس دن سے جب کوئی کسی کے ذرا کام نہ آئے گا۔ اسکرین نہیں لگانا۔ اور یہ کہ میں نے تمہیں تمام دنیا کی قوموں پہ فضیلت دی تھی، اور ڈرو اس دن سے جب کوئی کسی کے ذرا کام نہ آئے گا، اور نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ کوئی سفارشی آدمی کو فائدہ کرے گی، نہ مجرموں کو کہیں سے کوئی مدد نہیں پہنچ سکے گی۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوبارہ وہی بات کہی ہے کہ کوئی کسی کے کام نہیں۔ اچھا ایک چیز آپ کو یہاں پہ یہ کر لیتے ہیں کہ یہودی لوگ جو ہے وہ کہتے تھے کہ ہم توریت کی تلاوت کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ، لیکن وہ جو ہے نا توریت کی تلاوت نہیں کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ جمعہ میں ان کے بارے میں بتایا ہے کہ جو ہے کہ وہ لوگ جو کہ مطلب وہ ایسی ان کی حالت تھی کہ جیسے گدھے کے پیٹھ پہ بوجھ ہے۔ گدھے کے پیٹھ پہ آپ میڈیکل کی بک رکھیے، انجینئرنگ کی بک رکھیے، ایمان کی مطلب ہدایت والی بک رکھیے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم کتاب کو پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، عمل نہیں کر رہے، تو وہ اسی طرح سے جیسا ہمارے اس پیٹھ پہ بھی کتاب ہے، تو یہودیوں کے ساتھ وہی تھی، وہ انہوں نے اس کی ذمہ داری ادا نہیں کی۔ ہم لوگ اپنے آپ کو اس بات پہ چیک کریں کہ قرآن کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ہے، اس کی تلاوت کا شوق کتنا ہے، اس کی پیروی کا کتنا ارادہ ہے، اور اگر نہیں ہے تو ہم کتاب کا حق ادا نہیں کر رہے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی بات کی، جیسے شروع میں ہم نے بتایا تھا کہ یہ یہاں پہ یہ والی جو آیت ہے نا، یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم انی فضلتکم علی العالمین، یہ دو آیت کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے سارا ان کا قصہ بتایا۔ اب یہ آیت کے بعد اللہ تعالیٰ اب کہہ رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی بات کر رہے ہیں۔ کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام تو دونوں کے مطلب ابو تھے، اسحاق علیہ السلام کے بھی ابو تھے، اسماعیل علیہ السلام کے بھی ابو تھے۔ تو اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو تم جس اسماعیل علیہ السلام کے خاندان پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پہ بگڑ رہے ہو،
ان کی جو فادر ہیں وہ بھی تو وہی ہیں جو تمہارے اسحاق علیہ السلام کے فادر تھے. اب اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کی بات کر رہے ہیں. یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے چند باتوں میں آزمایا, ان سب پہ وہ پورے اترے, تو اللہ نے کہا کہ میں تمہیں سب لوگوں کا امام بنانے والا ہوں. ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اور کیا میری اولاد سے بھی یہی وعدہ ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کو جو خیر ملتی تھی ان کو لگتا تھا کہ اللہ اولاد کو بھی یہی مل جائے. تو وہ ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ٹیسٹ کیا, جب وہ سب ٹیسٹ پاس کر گئے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہیں امام بنانے والا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ میرے اولاد سے بھی یہی وعدہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرا وعدہ ظالموں کے متعلق نہیں ہے, اور یہ کہ ہم نے اس گھر کو لوگوں کے لیے مرکز اور امن کی جگہ قرار دیا ہے. لوگوں کو حکم دیا ہے کہ ابراہیم جہاں عبادت کے لیے کھڑے ہوتے تھے اس مقام کو مستقل جائے نماز بنا لو. مقام ابراہیم کے پاس نماز پڑھتے ہیں ہم لوگ. آپ لوگ میں سے جو عمرہ وغیرہ یا حج میں گئے ہوں گے تو دیکھے ہوں گے مقام ابراہیم کے پاس ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے لیے اتنی قربانیاں دی. انہوں نے اپنا گھر چھوڑا, اپنے ماں باپ چھوڑے, اپنے بیوی بچوں کو چھوڑا. اللہ تعالیٰ نے ان کی جو کھڑے ہونے والی جگہ تھی اس کو بھی نشانی بنا دیا, لیکن پھر بھی ان کے بچوں اولاد کے لیے وعدہ نہیں کیا. ماں باپ نیک ہیں اور اولاد اگر نیک ہے تو کوئی فائدہ نہیں دے گی بچوں کو. دوسری چیز یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کعبے کو لوگوں کے لیے سینٹر اور امن کی جگہ بنایا. کعبہ امن کی جگہ ہے, اور ایک اور جگہ اگلی جگہ آتا ہے دوسرے سورے میں کہ وہ ہدایت کی جگہ ہے. تو جو لوگ اگر جا سکتے ہو تو اپنے ٹین ایجر بچوں کو لے کے جائیے خانہ کعبہ, ان کی ہدایت میں فرق پڑتا ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید کی تھی ہم نے کہ میرے اس گھر کو طواف کرنے, اعتکاف کرنے, رکوع کرنے اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک رکھو. مطلب جو مسجد کی صفائی جو انسان کرتا ہے وہ نبی کی سنت فالو کر رہا ہے. ہم لوگ کتنے صفائی کرنے والے جو میڈ ہیں یا جو جھاڑو وغیرہ لگاتے ہیں ان کو ہم ریسپیکٹ نہیں دیتے, لیکن اللہ ان کو ریسپیکٹ دیتا ہے. اللہ نے وہ کام اپنے نبیوں کو کہا تھا کرنے کے لیے. اور یہ کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے رب اس شہر کو امن کا شہر بنا دیجیے, اور اس کے باشندوں میں سے جو لوگ اللہ اور آخرت کو مانے انہیں ہر قسم کے پھلوں کا رزق دیجیے. یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام نے پہلی دعا کیا کی, امن کی دعا کی, اور دوسری دعا کی پھل کے مطلب رزق کی دعا کی. رزق کی دعا کرنا بری بات نہیں ہے, لیکن صرف رزق کے لیے سوچنا بری بات ہے. پہلی چیز ایمان, دوسری چیز امن, تیسرا رزق. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ جو کوئی مانے گا, جو نہ مانے گا, دنیا کے چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اسے بھی دوں گا, مگر آخر کا اسے عذاب جہنم کی طرف گھسیٹوں گا, وہ بدترین ٹھکانہ ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جو ایمان لائے آخرت پہ اور آپ پہ ایمان لائے ان کو دیجیے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں, دنیا کا جو رزق ہے میں تو سب کو دوں گا, لیکن دنیا کی زندگی کے بعد ان کے لیے جہنم. اور یاد کرو ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام جب اس گھر کی دیواروں کو اٹھا رہے تھے تو دعا کرتے جا رہے تھے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ابراہیم اے ہمارے رب ہم سے یہ خدمت قبول کر لیجیے, آپ سب کچھ سننے اور جاننے والے. ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں خانہ کعبہ بنا رہے ہیں. ایک سمجھے ریگستان میں جا کے ان لوگ یہ کر رہے ہیں, لیکن اس پہ ان کو پراؤڈ نہیں فیل, غرور نہیں ہو رہا ہے کہ ہم تو اللہ کے لیے اتنا کام کر رہے ہیں, بلکہ وہ بہت ہمبل اس سے دعا کر رہے ہیں, بہت عاجزی کے ساتھ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ جو ہے نا میری اس عبادت کو قبول کر لیجیے. اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم یعنی اپنا اوبیڈینٹ بنا دیجیے, اور ہماری نسلوں میں سے ایسی قوم اٹھائیے جو آپ کی اوبیڈینٹ ہو, آپ کی بات ماننے والی ہو. ہمیں اپنے عبادت کے طریقے بتا دیجیے, اور ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرمائیے, آپ بڑا معاف کرنے والے اور رحم فرمانے والے ہیں. اے ہمارے رب ان لوگوں میں خود انہی کی قوم سے ایک رسول اٹھائیے جو انہیں آپ کی آیات سنائے, ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے, ان کی زندگیاں سنوار دے. آپ بڑے قدرت والے اور حکمت والے ہیں. یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان میں ایک نبی اٹھائیے جو آپ کی آیات کو پڑھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 2000 سال کے بعد آپ ابراہیم علیہ السلام کی وہ دعا سنی تھی. اب
कौन है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके से नफरत करे, जिसने खुद अपने आप को हिमाकत और जहालत में मुब्तला कर लिया हो, उसके सिवा कौन ये हरकत कर सकता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो वो शख्स है जिनको हमने दुनिया में अपने काम के लिए चुन लिया और आखिरत में उनका शुमार सालिहीन में से होगा। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला तारीफ कर रहे हैं। उनका हाल ये था कि जब उसके रब ने उससे कहा मुस्लिम हो जाओ तो वो फौरन उसने फौरन कहा मैं मालिक कायनात के लिए मुस्लिम हो गया। मैं अपने रब के लिए मुस्लिम हो गया, मैं अपने रब के लिए झुक गया। इसी तरीके पे चलने की हिदायत उसने अपनी औलाद को की थी और उसी की वसीयत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी औलाद को कर गए थे। उन्होंने कहा था कि मेरे बच्चों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है। दीन मतलब होता है वे ऑफ लाइफ, जिंदगी गुजारने का तरीका। क्या हमारा दीन इस्लाम हमारे जिंदगी गुजारने का तरीका है? चेक कीजिए उसको। क्या हम अपने बच्चों को वो सिखाते हैं? जब हम खुद करेंगे तो बच्चे हमको देख के ही बहुत सारी चीज सीख जाते हैं, लेकिन हमारी जानमाज का खुदा कोई और है और हमारी दुनिया का खुदा कुछ और कोई और है। हमारे ऑफिस में, हमारे घरों में, हमारी शादियों में अल्लाह रब नहीं होता है, सिर्फ नमाज में अल्लाह रब होता है। लेकिन दीन मतलब होता है जिंदगी गुजारने का तरीका, और जो जिंदगी गुजारने का तरीका हमको कौन सा चाहिए? इस्लाम। यहाँ पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम वसीयत कर रहे हैं, मेरे बच्चों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है, लिहाजा मौत दम तक मुस्लिम ही रहना। फिर क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जब याकूब अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हो रहे थे? उन्होंने मौत वक्त अपने बेटों से पूछा, बच्चों मेरे बाद तुम किसकी बंदगी करोगे? उन सब ने जवाब दिया, हम उसी अल्लाह की बंदगी करेंगे जिसे आपने और आपके बुजुर्गों इब्राहिम, इस्माइल, इसाक अलैहिस्सलाम ने खुदा माना, और हम उसी के मुस्लिम हैं। वो कुछ लोग थे जो गुजर गए, जो कुछ उन्होंने कमाया वो उनके लिए, और जो कुछ तुम कमाओगे तुम्हारे लिए है। तुमसे ये ना पूछा जाएगा कि वो क्या करते थे। हम लोग हर बात में कहते हैं ना हमारे बड़े बुजुर्ग ऐसे करते थे। बाज़ दफा किसी को कोई चीज कही जाती बोलते हैं क्या हमारे दादा करते थे, हमारे अब्बा करते थे, तो गलत है। उनसे उनका सवाल होगा, हमसे हमारा सवाल होगा। हर इंसान अगर ये याद रख लेने का मेरे से मेरी कब्र में मेरा सवाल होगा, बहुत सब कोई सुधर जाए। लेकिन प्रॉब्लम है कि हर कोई दूसरे को सुधारना चाहता है या दूसरे पे ही कमेंट करता है कि फला ये करते। यहूदी कहते हैं कि यहूदी हो गए तो सीधे रास्ते पे आ जाओगे, ईसाई कहते हैं कि ईसाई हो गए तो सीधे रास्ते पे आ जाओगे। उनसे कहो नहीं, बल्कि सबको छोड़ के इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिकों में से नहीं थे, अल्लाह ने उनको सर्टिफिकेट दिया है, वो मुशरिक में से नहीं थे। क्या हमको अल्लाह सर्टिफिकेट दे सकते हैं? क्या हमारी लाइफ स्टाइल ऐसी है कि हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते हैं? हम ये नहीं सोचते कि हमको जो है ना मेरा पैसा हमको सेहत देगा, मेरी कंपनी हमको रिस्क देगी, हम ये नहीं सोचते। हम सोचते हर चीज करने वाली जात अल्लाह की। क्या हमारी ये सोच है? नहीं है तो हम पूरे के पूरे तौहीद पर नहीं है। मुसलमानों कहो कि हम ईमान लाए अल्लाह पे, उस हिदायत पे जो हमारी तरफ नाजिल हुई है, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल, इसहाक, याकूब अलैहिस्सलाम और औलाद याकूब अलैहिस्सलाम की तरफ नाजिल हुई थी, और जो मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे पैगंबरों को उनके रब की तरफ से दी गई थी। हम उनके दरमियान कोई फर्क नहीं करते। हम अल्लाह के मुस्लिम हैं, यानी अल्लाह के फर्माबरदार हैं, अल्लाह के ओबीडियंट हैं। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला मुसलमानों को कह रहे हैं कि कहो हम ईमान लाए अल्लाह पे और हर उस हिदायत पे जो सारे नबियों की बात करके उस नबी पे जो उतरा हम उसको भी मानते हैं। फिर अगर वो उसी तरह ईमान ले आए जिस तरह तुम ईमान लाए हो तो हिदायत पे है, और अगर उससे मुंह फेर लें तो खुली बात है कि वो हट धर्मी में पड़े हैं। लिहाजा इत्मीनान रखो कि उनके मुकाबले में अल्लाह तुम्हारी हिमायत के लिए काफी है, वो सब कुछ सुनता और जानता है। अल्लाह सब चीज जानते हैं, कोई चीज अल्लाह से छिपी नहीं। कहो अल्लाह का रंग इख्तियार करो, उसके रंग से अच्छा और किसका रंग है? सिबगत अल्लाह, और हम उसी की बंदगी करने वाले लोग। सिबगत अल्लाह क्या है? कोई खास रंग है? कोई खास कलर का कपड़ा पहनना है? नहीं, वो इंसान जिसको देख के अल्लाह याद आए। क्या हम वैसे हैं? क्या हम अल्लाह की इतनी इबादत करते हैं, अल्लाह की इतनी बातें मानते हैं कि हम जो है ना कि हमको देख के अल्लाह याद आता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कहिए कि क्या तुम अल्लाह के बारे में हमसे झगड़ते हो, हालांकि वही हमारा रब भी है, तुम्हारा रब भी है। हमारे अमाल हमारे लिए हैं, तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए हैं। हम अल्लाह ही के लिए अपनी बंदगी को खालिस कर चुके हैं। या फिर तुम्हारा कहना यह है कि इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, औलाद याकूब अलैहिस्सलाम सबके सब यहूदी थे या नसरानी थे? कहो तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाह। उस शख्स से बढ़ के बड़ा जालिम कौन होगा जिसके जिम्मे अल्लाह की तरफ से गवाही और वो उसे छिपाए। इन लोग जो है ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम और सारे नबियों को कहते थे कि ये ईसाई कहते थे कोई ईसाई है, यहूदी कहते थे यहूदी है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि नहीं, वो सब मुस्लिम थे।
اور تم لوگ جو ہے نا یہ ان پہ ایک الزام، اللہ پہ الزام لگا رہے ہیں، یہ اللہ سوری تمہاری طرف اللہ نے تم کو کچھ بتایا ہے تو تم جو ہے نا جھوٹی گواہی دے رہے ہو، اللہ نے جو گواہی تم کو دی اس سے تم چھپا رہے ہو. تو مطلب جو علماء یہود تھے وہ تو جانتے تھے نا کہ سارے نبیوں کی بات ایک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہی اللہ کے نبی ہیں، لیکن وہ لوگ اس کو چھپاتے تھے. تمہاری حرکات سے اللہ غافل تو نہیں ہے. جو کچھ لوگ تھے جو گزر چکے، ان کی کمائی ان کے لیے تھی اور تمہاری کمائی تمہارے لیے. تم سے ان کے اعمال کے متعلق سوال نہیں ہوگا.